अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग। आप देख रहे हैं रोही एट 10। मैं हूं आपकी होस्ट महाजबीन आबिद। उम्मीद करती हूं कि आप तमाम लोग जो देख रहे हैं, जो सुन रहे हैं, सभी ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे, जिंदगी को और इस तेजी से बदलते मौसम को भरपूर तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। कल का दिन आपका अच्छा गुजरा होगा और आज के दिन के हवाले से भी आपकी तैयारियों का आगाज हो चुका होगा। अपने प्रोग्राम का भी आगाज करते हैं। जो गेस्ट हमारे साथ मौजूद है उनकी जानिब बढ़ते उनका तारुफ करवाती चलूं। सबसे पहले मेहमान डॉक्टर हुमायूं शहजाद, फैमिली फिजिशियन हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, खैरियत से हैं? अल्लाह का एहसान है। क्या चल रहा है आजकल हाँ, आपकी जिंदगी में? वैसे तो बहुत कुछ चल रहा है। सेहत के हवाले से मौसम भी अच्छा है और इस मौसम में बीमारियां भी कम है, इसलिए हेल्दी मौसम चल रहा है आजकल। बिल्कुल, यानी अपनी सेहत पर फोकस किया जाए तो अच्छे से चीजों को हैंडल किया जा सकता है, ज्यादा ठीक एंजॉय है। कर सकते हैं। ठीक है जी, हमारे साथ दूसरी मेहमान मौजूद है तस्नीम कोकब, वाइस चेयरपर्सन नारकोटिक्स कंट्रोल कमेटी पंजाब। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। कैसी हैं आप? थैंक यू, अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक, अल्लाह का ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आप मेंबर भी हैं। बहुत सारी चीजें जो कि हमने आपसे डिस्कस करनी, आई होप कि आप बिल्कुल तैयार होंगी इंशाल्लाह। चलें जी, अपने प्रोग्राम का आगाज करते हैं। सबसे पहले बढ़ते हैं अपने सेगमेंट आज नेकी की बात की जानिब। देखते हैं कि आज हमें हमारे स्कॉलर साहब नेकी की कौन सी नई बात बताने जा रहे हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मेरे दोस्तों, बुजुर्गों, भाइयों और मेरी बहनों, आज का मेरा पैगाम वो ये है कि खुश नसीब की 5 अलामतें हैं। हमें कैसे पता चलेगा कि हम अल्लाह के यहाँ खुश नसीब लोगों में से हैं या बदनसीब लोगों में से हैं? खुश नसीब आदमी की पहली अलामत लीनुल क़ल्बी, जिसका दिल बड़ा नरम हो, जिसका दिल बड़ा नरम हो। इधर जहन्नम का जिक्र आया, उसकी दिल कांप उठा। इधर जहन्नम का जिक्र आया, उसका दिल कांप उठा। अल्लाह का जिक्र करते हुए उसके दिल से आवाज़ें आना शुरू हो गई। मालूम हुआ कि इसके अंदर लीनुल क़ल्ब, दिल की नरमी मौजूद है, और जिस आदमी में दिल की नरमी मौजूद होती है वो अल्लाह के यहाँ खुश नसीब इंसान होता है। अल्लाह हमें भी इस नेमत से सरफराज फरमाए। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आमीन। और इसी पैगाम के साथ अपने आज के प्रोग्राम का इस सेगमेंट का आगाज करते हैं। डॉक्टर हुमायूं शहजाद फैमिली फिजिशियन हैं, हमारे साथ मौजूद है स्टूडियो में, हमारे मेहमान बने हैं। पोलियो के हवाले से डॉक्टर साहब आज फिर हम बात करने जा रहे हैं। कुछ नई चीजें, कुछ नए पॉइंट्स जो कि आज आप ऐड करना चाहेंगे इस हवाले से? जी बिल्कुल। पोलियो इरेडिकेशन में हम जो है पोलियो को सफ़े हस्ती से मिटाने के लिए तकरीबन तमाम ममालिक इसमें कामयाब हो चुके हैं। सिर्फ चंद ममालिक है, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, जहाँ से ये काफ़ी हद तक इरेडिकेट या ख़त्म हो चुका है। लेकिन हमें अभी अपने हाथ ढीले नहीं करने। गो के पिछले साल बहुत कम केसेस, एक आध कोई केस हुआ है, लेकिन ये जो इसकी पोलियो की जो कतरे पिला रहे हैं, जो इम्यूनाइजेशन है या वैक्सीन कह लें, ये इसलिए किया रहा है उसको स्ट्रेंथ करने के लिए, उसको ताकतवर करने के लिए अपनी मुहिम को, कि अगर कोई खुदा ना खास्ता कोई नज़रों से बच गया है, एक आध केस या जो रह गया है, तो उसके लिए तमाम बच्चों को पहले से ही तैयार कर लिया जाए कि अगर वो कहीं अगर दाखिल होता है उनके अंदर, तो पहले से ही उनके अंदर इम्यूनिटी या फौज तैयार हो कि वो उस जरासीम को फ़ौरन ख़त्म कर दें। और ये इसलिए इतनी शिद्दत के साथ, क्योंकि पाकिस्तान वाहिद तकरीबन मुल्क है दुनिया का जहाँ पर ये है, और बाकी दुनिया से ये ख़त्म हो चुका है, तो इसलिए इतनी शिद्दत के साथ ये पोलियो में हमारा जो महकमा सेहत है इस बारे में बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहा है। गली गली वर्कर जा रहे हैं, गली गली हेल्थ वर्कर्स भी जा रहे हैं और बाकी भी लोग जा रहे हैं, सर्वेलेंस भी हो रही है, ताकि ये अब एक दफ़ा अब ये एंड पे है तो आखिर में इसको बिल्कुल अब ख़त्म कर दिया जाए। आपको याद होगा कि एक बहुत मूजी मर्ज होता था चिचक, चिकन पॉक्स कहते हैं, स्मॉल पॉक्स और चीज़ें चिकन पॉक्स है, तो स्मॉल पॉक्स होता था पहले, चिकन पॉक्स तो आजकल भी है लेकिन वो इतना ख़तरनाक नहीं है। तो उससे स्मॉल पॉक्स से लोगों की आंखें, चेहरे बिगड़ जाते थे, बीनाई चली जाती थी। कभी आप किसी पुराने ज़माने के लोगों को देखें तो उनमें से कुछ को मिल जाएंगे जिनके इतने स्पॉट्स होते हैं चेहरे पर, वो एक निशानी थी कि उनको होता था। इसी तरह उनको वैक्सीन या इम्यूनाइजेशन के टीके लगा कर उसको पूरी दुनिया से ख़त्म कर दिया। अब तकरीबन 40-50 साल हो गए, कोई केस नहीं हुआ।
تو یہ پولیو بھی انشاءاللہ اسی طریقے سے اس کا ذکر پھر کتابوں میں ملے گا یا ہسٹری میں ملے گا، لیکن یہ دنیا کے اوپر یہ مرض انشاءاللہ ختم ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا. انشاءاللہ. ٹھیک ہے، آپ نے امیونٹی کی بات کی اور آج ہم بچوں کے حوالے سے ہی بات کر رہے ہیں. تو بچوں کی امیون سسٹم جو ہے، بچوں کا امیون سسٹم آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ کس طریقے سے بہتر کیا جا سکتا ہے، اسٹرانگ کیا جا سکتا ہے؟ ایسی کیا چیزیں ڈائٹ میں شامل کی جائیں؟ ہاں جی، یہ آپ نے بہت اہم سوال کیا اور یہ بنیاد ہے صحت کی. آپ دیکھیں کہ بچے آج کل جو دور آ گیا ہے، یہ جو اس میں غذا جو ہے وہ بہت مختلف ہو چکی ہے، جو آج سے 30 40 50 سال پہلے ہوتی تھی روایتی غذا. اس زمانے میں تو گھر میں دودھ ہوتا تھا، گوشت، مکھن، سبزیاں ہوتی تھی، روٹی، چپاتی، ان چیزوں پہ بچے جو ہے نا وہ پلتے تھے اور ان کی امیونٹی ماشاءاللہ بہت اسٹرانگ ہوتی تھی. جی ٹھیک ہے نا. قدرت ہمیشہ آپ کو فائدہ دے گی، آپ قدرت کے خلاف چلیں گے آپ کا نقصان ہوگا. اس کے بعد یہ جو دور آ گیا نا، تو اس میں سنیکس یہ ہے نا، اور خاص طور پر جو باہر کے ملکوں کے سنیکس ہیں، میں آپ کو اس کی ابھی ایک مثال دیتا ہوں کہ اس کی وجہ سے جب آپ قدرت کو، جو پوائنٹ وہی ہے کہ جب آپ قدرت سے ہٹیں گے، قدرت کو چھیڑیں گے، آپ کو نقصان ہوگا. اب مثال کے طور پر آپ یہ دیکھیں کہ ہمارا یہ جو خطہ ہے، جی ملتان لے لیں، تو اللہ تعالیٰ نے ہر چیز ایک سسٹم کے تحت یہاں پر کی ہوئی ہے. یہاں کا آب و ہوا ایسا ہے کہ جہاں پر آپ آم اگتے ہیں، سیب آپ نے کبھی اگتے نہیں دیکھا ہوگا، اور آپ مری چلے جائیں تو وہاں آپ کو مقصد ہے پھل فروٹ سیب یہ ملیں گے، لیکن آم کا درخت کہیں نہیں ملے گا. ہاں جی. تو اللہ تعالیٰ نے ہر چیز، تو اسی طرح جو انسان وہاں بستے ہیں ان کا خمیر، ان کی جو بناوٹ ہے وہ اس حساب سے بنائی ہے. بالکل ایسے ہی ہے. تو ہمارا یہ جو خطہ ہے، میں اسی خطے کی بات کروں گا، اور ہمارے جو بچے ہیں، نسل ہے، وہ اس چیز پہ اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے کہ وہ چپاتی، چاول، گوشت، سبزی، یہ قدرتی چیزیں جو ہیں یہ بالکل صحیح. ٹھیک ہے. اب باہر کے ملکوں میں میں ایک ٹیکنیکل بات کرنے لگا ہوں، وہاں کا سرد موسم ہے، وہاں پر وہ لوگ بریڈ کھاتے ہیں، وہ لوگ گوشت دوسری قسم کا کھاتے ہیں، حلال بھی نہیں کھاتے. ان کا خمیر علیحدہ طریقے سے ہے. اب یہ دیکھیں، جو میں پوائنٹ آپ کو لانا چاہتا ہوں کہ یہ کیوں ایسا ہے کہ ہماری غذا کیوں بدل گئی ہے. یہ کمرشلزم ہے ساری. ہاں جی. انہوں نے پیزا اور یہ تمام چیزیں یہ انٹروڈیوس کرا دی ہیں، لیکن ہماری چپاتی اور وہ سالن وہ نہیں کھاتے اس طرح کا، وہ ہماری ریت نہیں کرتے، لیکن کمرشلزم اور ہم ان کے نیچے لگ گئے، وہ یہ چیزیں بیچ دیتے ہیں اور یہ نقصان دہ ہمارے لیے. بالکل. جیسے میں نے آپ کو مثال دی کہ یہاں پر سیب کا درخت نہیں ہو سکتا، تو اسی طرح یہ چیزیں بھی یہاں پر کوئی تصور نہیں ہے ان کا صحت کے ساتھ. ہماری وہی غذا ہے جو اللہ تعالیٰ نے اس خطے کے لیے بنائی ہے. بالکل. ٹھیک ہے جی. تو ہمارے بچے جو آج کل کھاتے ہیں اس میں دو نقصان ہیں. ایک تو وہ ان کے اس آب و ہوا کے موافق نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. دوسرے نمبر پہ اس کے اندر جو سنیکس کے اندر جو مسالے ڈالے جاتے ہیں یا جو چیزیں ڈالی جاتی ہیں کسی کو نہیں پتا. جیسے ان کمپنیوں کو پتا ہے جو بنا رہے ہیں یا جو بنانے والا ہے اس کو پتا ہے، لوگ عام آدمی کو تو پتہ ہی نہیں پتا. اس کی وجہ سے تو سب سے زیادہ جو ہمارے جیسے یہ کووڈ کے حساب سے بھی کہا گیا، جو بچوں میں زیادہ بیماریاں ہیں وہ اسہال جو ہماری پبلک ہیلتھ سے جس کا تعلق ہے، اور یہ گلا خراب ہونا، نزلے زکام کی ENT کو جس کے یہ سب سے زیادہ ہے. اور اس کی بنیادی وجہ یہ مسالے ہیں جو ان غیر فعال یا مضر جس کو ہم کہتے ہیں مضر غذاؤں کے اندر ہوتے ہیں، وہ چپ کر کے کھا رہے ہیں. اسکولوں میں دیکھیں، پہلے لوگ ہمارے زمانے میں لنچ گھر سے مائیں دیتی تھیں، لیکن اب وہ دیتی ہیں اس کی نوعیت مختلف ہوتی ہے. ٹھیک ہے نا. یا پھر وہیں وہ کینٹین سے لے جاتے، جو گند ہوتا ہے وہ وہاں سے لے کے بچے کھا دیتے. اس کی وجہ سے امیونٹی جو ہے وہ بہت زیادہ کم ہے آج کل کے بچوں میں، اور آج کل کے بچے بہت بیمار ہوتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اپنی غذا کو اپنے آب و ہوا اور ماحول کے مطابق بنایا جائے. باقی تو پھر الگ بات ہے نا کہ اس پہ کون کنٹرول کرے گا. یہ اس طرح کی جو غذائیں آ گئی ہیں یا مسالے آ گئے ہیں یا سنیکس آ گئے ہیں، یہ تو پھر محکمہ صحت ہماری گورنمنٹ کا کام ہے کہ اس کے اوپر کچھ کرے. کچھ کر بھی رہی ہیں، لیکن وہ میں آپ کو بالکل اویئرنیس پیدا کرنے کے لیے کام کیا جا رہا ہے. اس کے لیے وہ کر رہی ہیں، لیکن اس میں ایک خرابی ہے جو میں نے دیکھی ہے. اس میں یہ ہے کہ آپ نے فوڈ اتھارٹی بن گئی، اس نے جا کے چیک کیا، اتنا دودھ ضائع کر دیا جی، مضر تھا، یہ مسالے مضر تھے. سرویلنس نہیں ہے. کیا انہوں نے اس پوائنٹ کو بلیک لسٹ کر کے اس کو کیا اور کچھ عرصے کے بعد دوبارہ اس کو چیک کیا؟ ان کا کیا ہے؟ ان کو لگا جرمانہ، انہوں نے پیسے بھر دیے، دوبارہ وہی کام شروع کر دیا. فرق تو نہ پڑا نا. بالکل ایسا ہی ہے. تو وہ سروائیو کر رہے ہیں.
تو ان کی جب تک ان کی سروائیول ختم نہیں کی جائے گی، جو اس طرح کے غلط غیر قانونی کام ہیں، ان کی سرویلنس نہیں ہوگی، تب تک بہتری نہیں آ سکتی۔ ٹھیک ہے، امیونٹی کی ہم بات کر رہے تھے کہ بچوں کے امیون سسٹم پر کیسے کام کیا جا سکتا ہے، کیسے ہیلدی چیزوں کو روٹین کا لائف کا حصہ سکتا ہے، اس پر مزید بات کریں گے۔ تسنیم کوکب صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، وائس چیئرپرسن نارکوٹکس کنٹرول کمیٹی پنجاب۔ سب سے پہلے تو بات کرتے ہیں، جیسے کہ آپ پی ٹی آئی کی ممبر ہیں، سب سے پہلے تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ اب تک کی حکومتی کارکردگی کیسی رہی ہے، آپ کو کیسی لگ رہی ہے؟ جی الحمدللہ حکومت ہماری بہت اچھی ہے، اور موسٹلی آپ دیکھتے ہوں گے کہ حکومت کے بارے میں بہت ساری افواہیں بھی اڑا دی جا رہی ہیں کہ جب یہ ہو گیا وہ ہو گیا حکومت جا رہی ہے، لیکن ایسا کچھ نہیں ہے۔ ریسنٹلی مہنگائی پر بھی بات کی جا رہی ہے۔ اب آپ نے دیکھا ہوگا کہ خان صاحب نے کل ہی کا ایک شیڈول آیا ہے کہ پیٹرول پر 10 روپے کی کمی کر دی گئی ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ بہت بڑا انسینٹیو ہے ہمارے لیے۔ اس کے علاوہ اب بجلی پر بھی کنٹرول 1 یونٹ پر 5 روپیز کم کر دی گئے ہیں۔ اس کے علاوہ ہماری جو گریجویشن یوتھ ہے اس کے لیے اسکالرشپ لگی ہے 30,000 روپیہ پر منتھ اسکالرشپ لگ گئی ہے۔ اس سے اچھا انیشیٹو اور کیا ہوگا؟ اس کے علاوہ میڈم احساس پروگرام آج کے اس مہنگائی کے دور میں کسی گورنمنٹ نے ایسا ورک نہیں کیا، کسی بھی، بالکل، جو کہ 6 منتھ کے پیریڈ میں رکھا گیا تھا 12,000، لیکن اب اس کو بڑھا کر ہم لوگوں نے ہمارے پی ایم خان صاحب نے 14,000 کر دیا، تو یہ کم بات نہیں ہے۔ اس کے علاوہ دیکھیں جنرل بس سٹینڈ ہے، وہاں پر لنگر خانے ہم لوگوں نے اپنے پی ایم صاحب کی محبتوں سے، کاوشوں کے ساتھ، ایک محنت لگن کے ساتھ سٹارٹ کیے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگ وہاں پر پرسکون ماحول سے چیئرس ٹیبلس لگے ہوئے ہیں، اور آفٹرنون بھی بیٹھے ہوتے ہیں، نائٹ بھی بیٹھے ہوتے ہیں، بڑے لطف اندوز سے۔ کسی حکومت کی اتنی اچھی کارکردگی نہیں تھی جتنی اچھی آہستہ آہستہ یہ لوگ کر رہے ہیں۔ بالکل، جو چیزیں اپریشیٹ کرنی کے قابل ہیں ان کو کرنا چاہیے۔ بالکل، جہاں پر کام کیا جا رہا ہے آئی تھنک اس کو تو اپریشیٹ کرنا چاہیے۔ ابھی کل جیسے پیٹرول کی قیمتوں میں کمی کر دی گئی اور بجلی کی قیمت میں بھی کمی کر دی گئی، اور اب ہمارے سامنے احساس پروگرام ہے اور راشن کے ڈسٹریبیوشن ہے، تو وہ بھی ہو رہا ہے، ایکٹیولی ہو رہا ہے۔ بالکل ہو رہا ہے، بالکل ہو رہا ہے، بلکہ اس کے لیے دیکھیں نا، ہم نے اس کے موبلنگ کے لیے کیش جو گھریلو فیملی ہے جس کا 30,000 سے کم ہے لون، ان کے لیے ان کو یہ آفر دے دی گئی ہے، وہ بھی اپنے مستفید ہو رہے ہیں اس چیز سے۔ اور اس کے ساتھ ہی وہ وائٹ کالر لوگ ہیں ان کے لیے بھی پیکیجز رکھے ہوئے ہیں۔ ایون دین کے بچوں کے لیے وظائف رکھے گئے ہیں، جو اس کے احساس پروگرام کے ساتھ ان کے جو بچے ہیں ان کے بھی وظیفے ساتھ دیے جا رہے ہیں جو افورڈ نہیں کر سکتے۔ ٹھیک ہے، جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ حکومت اپنا ٹائم پورا نہیں کر پائے گی تو اس حوالے سے ایسا کچھ نہیں ہے، یہ لوگ ہم بھی سنتے آ رہے ہیں، ایسا کچھ نہیں ہے۔ دیکھیے ابھی تک تو لوگوں کو جو چیز نظر آ رہی ہے وہ اسی کی بات کر رہے ہیں، جو بھی ورک پرسنلی طور پر ہو رہے ہیں، ابھی اویئرنیس نہیں ہے ہماری عوام کو، وہ بھی اب دیکھے گا آگے کہ کتنے اچھے انیشیٹوز ورکس ان کے سامنے آئے ہیں۔ حالات کو دیکھتے ہوئے تو یہی لگ رہا تھا کہ پیٹرول جو ہے وہ 200 تک جائے گا، آپ کو یہ لگ رہا تھا یا نہیں؟ بالکل، دیکھیے یہ بات، اس پہ نو ڈاؤٹ میں عوام کی اس بات کو ڈینی نہیں کرتی، جو سنا جائے گا وہ کہا جائے گا، لیکن اب یہ بھی تو دیکھیں نا، ابھی لوگوں نے کہا تھا کہ ابھی 1 ویک کے بعد دیکھے گا، 1 مارچ سے دیکھے گا، جبکہ ہمارے پی ایم صاحب نے ان کو 2 دن پہلے ریلیف یو ٹرن لے لیا۔ ٹھیک ہے جی، نارکوٹکس کمیٹی کی ہم بات کرتے ہیں، تو سب سے پہلے تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ ہماری نوجوان نسل، ہماری یوتھ جو اس ڈرگ انٹیک میں اتنی زیادہ انوالو ہو گئی، کیا سمجھتی ہیں، کیا وجوہات ہیں؟ دیکھیں میڈم، ایسا ہے کہ ہماری نوجوان یوتھ جو ہے نا ڈرگس میں اس طرف اس لیے چلی گئی ہے کہ ایک تو وہ نفسیات کا شکار، کچھ گھریلو مسائل، کچھ بے روزگاری، کچھ مہنگائی، کچھ غربت، ٹھیک ہے۔ اب انہی چیزوں کو دیکھتے ہوئے ہم لوگ یہی بات کریں گے کہ اس پر کنٹرول کیا جائے، اور کر بھی رہے ہیں ہم۔ اس کے لیے ہم نے جمنیزیم کا آغاز کیا ہوا ہے، جو کہ اسٹیٹ بینک لائبریری کے ساتھ جمنیزیم بنے ہوئے، جہاں پہ ایکسرسائزز بھی کی جاتی ہیں تاکہ نوجوان کا ذہن بٹے، کمپیوٹرز رکھے ہوئے ہیں تاکہ وہ اس کو اپنی نالج میں لے کر آگے ایجوکیشن حاصل کر سکے۔ اس کے علاوہ ہم لوگوں نے پروگرامز کرتے ہیں، سوشل ویلفیئر کے ڈپارٹمنٹس ہیں، نوجوان ہاسپٹل ہے، وہاں پر بھی ہم لوگ جاتے ہیں، ایون کے سیشنز بھی کروائے جاتے ہیں اس پر، جس میں یونیورسٹیز میں کروائے جاتے ہیں اور جناح ہال میں بھی کروائے ہیں، اور ملتان ای لائبریری میں بھی کروائے جاتے ہیں۔ ایون دین کہ ہم لوگ وہاں کے جا کے سروے کرتے ہیں۔ آپ جا کے خود دیکھیے گا کہ جو لوگ نشے کا عادی ہیں، شکار ہیں، ان لوگوں کو میڈیسن دی جاتی ہیں، ان کو ڈیلی کا ان کو ایکسرسائز کروائی جاتی ہیں، اور ان کو چیک کیا جاتا ہے، ان کی خوراک کو دیکھا جاتا ہے، اور ریسنٹلی ہی وہ 15 سے 20 دن یا 1 منتھ لیتے ہیں، تو اس کے بعد وہ اپنے گھر بآسانی سے چلے جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، آپ نے جتنے بھی کیسز دیکھے ان میں ایج گروپ کون سا تھا سب سے زیادہ؟ 40 ایئرس ابو۔
40 ایئر سے ایون دین کے MBBS ڈاکٹرز کو بھی ہم نے دیکھا ہے وہاں پر. میرا اپنا تجربہ, میں خود گئی ہوں وہاں پر, MBBS ڈاکٹر بھی اس چیز کا مرض میں لاحق ہوا ہے. اچھا, آپ کیا کہتی ہیں کہ جب تک ول پار نہ ہو, ایک انسان یہ کرنا ہی نہیں چاہتا, اس کو چھوڑنا ہی نہیں چاہتا, تو کیا کیا جا سکتا ہے؟ نہیں چھوڑنا نہیں, اس کو آپ ٹائم دیں. ہمارے والدین کو چاہیے کہ اپنے بچوں کو دیکھیں کہ وہ کیا کر رہے ہیں. اگر آپ سے وہ اوجھل ہو رہے ہیں, اب دیکھیں وہ کہاں جا رہے ہیں, ان کا پیچھا کریں, تھوڑا سا اپنے گھر کا نا ماحول چینج کریں. اگر ایسا ہو رہا ہے, کیونکہ ایسے یہ تنزلی کا شکار ہو جاتا ہے, مایوسی ہو جاتی ہے. بالکل. یا آج کل آپ نے دیکھا ہوگا نوجوان یوتھ محبتوں کی ایک عجیب سی تھیوری ان کے اندر آئی ہوئی ہے, اس چیز میں چلے گئے ہیں, تو ان کو دیکھنا چاہیے. اور اس میں ہمیں نا عوام کا بھی ہاتھ چاہیے, کیونکہ نشہ جو ہے نا یہ ہر جگہ اویلیبل موجود ہے, میں سمجھتی ہوں. بالکل. لیکن ہم لوگ بھی کام کر رہے ہیں, لیکن ہمیں عوام کا ساتھ چاہیے. بالکل. لیکن ہمارے جو ڈپارٹمنٹس ہیں وہ بھی کر رہے ہیں. ابھی ریسنٹلی آپ نے دیکھا ہوگا PIA ایئر لائن سے بھی ہم نے ڈرگس کو پکڑا, جو جا رہی تھی سعودی ایئر لائن میں. ٹھیک ہے, اب ہماری ادارے بھی ورک کر رہے ہیں, لیکن ہم بھی کر رہے ہیں, لیکن پھر بھی اس کے عوام لیے کی سپورٹ کی ضرورت ہے. بالکل ضرورت ہے. اور میں یہ بھی ساتھ کہوں گی کہ ہمیں ہر منتھ نا میڈیا سے بھی چاہیے کہ ہر منتھ ہمارا ساتھ میں کوآپریٹ کیا کرے آرگنائز پروگرام میں. بالکل ہونا چاہیے, یہ ہونا چاہیے. بالکل صحیح. ٹھیک ہے, ہماری اس ڈسکشن کو ہم کنٹینیو کرتے ہیں. نارکوٹکس کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں, ڈرگ انٹیک کے حوالے سے بات کرتے ہیں, کیسے ڈرگ ایریڈیکیشن میں عوام ڈپارٹمنٹس کا, مختلف ڈپارٹمنٹس کا حکومت کا ساتھ دے سکتی ہے. ڈاکٹر ہمایوں شہزاد, فیملی فزیشین, ہمارے ساتھ موجود ہیں. پولیو کے اثرات کی بات کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب, کیا اثرات ہو سکتے ہیں اس کے؟ اس پہ اب زیادہ وہ کرنے کی ضرورت نہیں, کیونکہ یہ ختم ہو رہا ہے. ٹھیک ہے نا جی, آگے نہ کسی کو ہوگا نہ یہ اثرات آئیں گے, مختصراً بات تو یہ. لیکن اس کے اثرات جو پہلے, وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں, بہت خطرناک ہوتے تھے. کہ اس سے ہمارا یہ جو دماغ کے ساتھ جو ہمارا حرام مغز ہوتا ہے, جو ہماری اسپائنل کارڈ یا ہمارے کمر کے موہرے کے اندر جو ایک گودا ہوتا ہے, یہ وہاں جا کر یہ وائرس جو ہے نا جا کر افیکٹ کرتا تھا, اور جسم کے کسی ایک حصے کو یا زیادہ حصوں کو مفلوج کر دیتا تھا, پیرالائز کر دیتا تھا. ٹھیک ہے نا جی. تو اس میں جو سب سے خطرناک بات تھی وہ یہ تھی کہ ہمارے یہ جو ہم سانس لیتے ہیں اس کے بھی پٹھے ہوتے ہیں, اور جب اگر وہ پٹھے مفلوج ہو جائیں اور انسان سانس ہی نہیں لیتا تو اس کا سانس ختم ہو جاتا ہے. یعنی کہ اس کو ہم کہتے ہیں کہ لائف تھریٹننگ کنڈیشن ہوتی ہے, کہ اس سے زندگی موت کا مسئلہ بن جاتا ہے. ٹھیک ہے, ہمارے ساتھ کالر ہیں ارشد ملتان سے, ان سے بات کر لیتے ہیں. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر شیخ شاہد. میں یہ میڈم تسلیم کوفق سے بات کرنا چاہتا تھا, مہنگائی کے اوپر جو انہوں نے بات کی ہے اس سے بات کرنا چاہتا تھا. جی جی پلیز کریں. ہلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میم یہ بتائیں کہ عمران خان صاحب نے تو بڑے دعوے کیے تھے, وعدے کیے تھے کہ مہنگائی نہیں ہوگی, غریب اب خوشحال ہوگا, لیکن دیکھیں غریب دن ب دن پستا جا رہا ہے, گھی 400 کچھ میں چلا گیا ہے. اور یہ کیا عمران خان صاحب کی کوئی بھی ایک وعدہ جو ہے وہ پورا نہیں کیا عمران خان صاحب نے. دیکھیے پیارے بھائی, جی پیارے بھائی بہت شکریہ, آپ نے صحیح فرمایا. مہنگائی پر ہی بات ہو رہی ہے. اب انیشیٹو آپ کو کرتے ہیں کہ آپ نے چلو کچھ تو سوال کیا, تو دیکھیے اس پہ ورک ہو رہا ہے, اور ایک دم سے اس حکومت کو آئے ہوئے ابھی موجودہ 4تھا سال جا رہا ہے. اب گزشتہ حکومتوں میں بھی یہ کام تھا. اب آپ دیکھیں پچھلی ملز جو ورک کر رہی تھی ان کو بھی دیکھیں کہ وہ اس ٹائم ریٹ کیا تھا, ایک مزدور کیا لیتا تھا, اور آج کا مزدور اس ٹائم مزدور لیتا تھا 10,000 سے 12,000 پہ 8 گھنٹے ڈیوٹی دیتا تھا. ٹھیک ہے, آپ کی مہنگائی والی بات ہے. اب دیکھیں کل ہم لوگوں نے پیٹرول کا بھی تھوڑا سا کم ریٹ کیا ہے. جیسے ہی ریٹس اب کم ہونے شروع ہوں گے تو مہنگائی پر بھی قابو پا لیا جائے گا. اب تھوڑا سا تو ویٹ کریں. اب ایک ہمارے PM صاحب کچھ اچھا ورک کر رہے ہیں, تو آپ کچھ ٹائم تو دیں. ٹھیک ہے ارشد, آپ کا بہت شکریہ پروگرام میں شامل ہونے کا, کال کرنے کا. جی ڈاکٹر صاحب بات کو اپنی کنٹینیو کرتے ہیں. اس میں یہ جو ہیلتھ کا تناظر ہے, اور خاص طور پر اس میں نارکوٹکس بھی بیچ میں آ جاتا ہے, کہ ہمارے اندر بہت ضرورت اور ہیلتھ ایجوکیشن کی. بالکل صحیح. ٹھیک ہے نا جی. اب اگر اس میں ہمارا جو معاشرتی سیٹ اپ ہے یہ بھی میں نے کہا نا وقت کے ساتھ چینج ہو گیا ہے. اب لوگ اپنی فیملی کے اندر اتنا ٹائم نہیں دیتے جتنا پہلے لوگ دیتے تھے. صبح سے ایک مرد جاتا ہے, وہ ایک جگہ کام کرتا ہے, پھر دوسری جگہ جاتا ہے, رات کو آتا ہے, بچے سوتے ہیں, اس کا تعلق ہی نہیں رہا فیملی کے ساتھ. اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ جو نارکوٹک کی کہ بچے جو ہے نا وہ کیا کر رہے ہیں, کیا وہ سگریٹ پی رہے ہیں, ان کی سوسائٹی کیسی ہے. یہ چیز ضروری ہے کہ ہم اپنا فیملی سیٹ اپ بھی تھوڑا سا اس کے اوپر اویئرنیس کے اوپر زیادہ زور دیں, کہ بجائے اس کے کہ آپ کا کسی کو نشے کی عادت پڑ جائے اور پھر وہ جا کے علاج کرے, تو بہتر یہ ہے کہ اس کو پہلے سے کنٹرول کر لیا جائے. پہلے سے کنٹرول, اور یہ فیملی لیول پہ ہو سکتا ہے. اس کے اوپر کوئی ٹیکنیکل ڈاکٹرز کی اس کی ضرورت نہیں ہوتی. اچھا, اب یہ ہے کہ
جو لوگ اس میں ہو جاتے ہیں، انوالو ہو جاتے ہیں، تو اس میں یہ تو ایک بڑا لمبا ٹاپک ہے کہ ان کی ریہیبلیٹیشن بھی بڑی ضروری ہے. ٹھیک ہے، ریہیبلیٹیشن کے حوالے سے ہم بات کریں گے، لیکن ایک چھوٹے سے بریک کے بعد آپ کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک، آپ دیکھ رہے ہیں روہی ایٹ 10. بریک کے بعد ہم آ چکے ہیں واپس ایک دفعہ پھر سے پروگرام میں. آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ڈاکٹر ہمایوں شہزاد فیملی فزیشین ہمارے ساتھ موجود ہیں اور بات ہو رہی ہے پولیو وائرس انفیکشن کی. رسک پر کون ہے، کیسے پھیلے گا، اور پبلک ہیلتھ کی بات ہو رہی تھی. ڈاکٹر صاحب کیا سمجھتے ہیں کہ کون سے ایسے پوائنٹس ہیں، ایسے ایشوز ہیں جن کو اگر ہم سالو کر لیں گے تو پولیو یا جو بھی ہیلتھ ایشوز ہیں ان کو ٹھیک کیا جا سکتا ہے؟ جی، اس کا تعلق پبلک ہیلتھ سے ہے. جی تو اور محکمہ صحت، ان دونوں کے اشتراک سے ہی یہ کام ممکن ہے کہ نہ صرف پولیو کو بلکہ اب پولیو کے بعد جو نیکسٹ منزل ہے ہماری وہ خسرہ کی ہے. جی، اس کے لیے بھی امیونائزیشن جو ہے وہ شروع ہے. جی، تو اس میں بہت ضروری ہے کہ یہ جو کوئی بھی بیماری ہونا، اس کو ہم ایک تکون کہتے ہیں، ایجنٹ ہوسٹ انوائرمنٹ. ایجنٹ وہ ہوتا ہے جو جراثیم ہے، وائرس ہے، ہاں جی، یا کوئی چیز ہیٹ ہے جیسے، یہ بھی ایجنٹ ہے جو کہ آپ کو نقصان دیتا ہے. ہوسٹ وہ ہے ہم خود انسان، اور انوائرمنٹ ماحول کون سا ہے. جب یہ تین چیزیں ان کا انٹریکشن ہوتا ہے تو پھر فیصلہ ہوتا ہے کہ بیماری ہونی ہے یا نہیں ہونی. ہوسٹ جو ہے وہ مضبوط ہے، امیونٹی مضبوط ہے. ایجنٹ کمزور ہے، وہ اندر آتا ہے. ہوسٹ مضبوط ہے، بیماری نہیں ہو سکتی. بالکل ٹھیک. ٹھیک ہے. اسی طریقے سے اب جیسے سن سٹروک ہے ایک، ٹھیک ہے نا، اب وہ ہیٹ جو ہے وہ ایجنٹ ہے، انسان ہوسٹ ہے. انوائرمنٹ جو ہے نا وہ بہت زیادہ گرمی ہے. اگر آپ گرمی سے ہٹ کر کولر کے آگے یا اے سی کے آگے چلے جائیں تو پھر ہیٹ اسٹروک نہیں ہو سکتا. بالکل ٹھیک. ٹھیک ہے نا. تو اس کے لیے ہمارا جو پبلک ہیلتھ سسٹم ہے نا جی، معذرت کے ساتھ جو ترقی یافتہ ممالک ہیں ان سے بہت مختلف ہے. وہ لوگ زیادہ کوشش کرتے ہیں پریونشن پر کہ کوئی بیماری کو پہلے نپ دا ایول ان دا بڈ، اس کو شروع میں ہی اس کو دبا دو. لیکن یہاں پر یہ ہوتا ہے کہ بیماری ہو جاتی ہے، اس کے بعد اس کے علاج پہ اتنا خرچہ ہوتا ہے. ایک چھوٹی سی مثال دوں کہ اربوں روپے لگا کر کارڈیک یا دل کے ہسپتال بنائے جاتے ہیں جہاں پر علاج ہوتا ہے، اور چند لاکھ خرچ کر کے لوگوں کو اویئر نہیں کیا جاتا کہ دل کی بیماریاں ہوتی کیوں ہیں، آپ ان سے بچ جائیں. بالکل یہ ٹھیک فرق ہے بات. ہمارے میں اور ان کے ملک میں. تو ہمارا یہ جو پبلک ہیلتھ سسٹم ہے اس کو بہت زیادہ امپروو کرنے کی ضرورت ہے. اور اس میں جو سب سے بنیادی کلیہ ہے وہ یہ ہے کہ عوام کے اندر، پبلک کے اندر ہیلتھ ایجوکیشن اور اویئرنیس، یہ دو اگر پیدا کر دیں تو آپ لوگ اپنے صحت کا خیال خود رکھنا شروع کر دیں تو آپ کا ہیلتھ سسٹم یا جو آپ کے جو ہاسپٹل ہیں ان کا برڈن بہت زیادہ، ان کا جو دباؤ ہے بہت زیادہ کم ہو جائے گا. تو اس لیے ضروری ہے کہ گورنمنٹ اپنی ہر سطح پر لوگوں کو ایجوکیٹ کرے. مثال کے طور پر یہ جو نشے کی بات آپ کر رہے ہیں، پیرنٹس کو یہ اویئرنیس، اسکولوں کے اندر ہماری جو نئی نسل آ رہی ہے اس کو اسکولوں کے اندر یہ ہونا چاہیے کہ یہ نشے کی یہ نقصان ہے. ٹھیک ہے نا جی. اس کو اوپر آپ نے کیسے بچنا ہے ان کے اس طرح سے، پلس جو سماجی مسائل ہیں ان کو بھی، کیونکہ اس کا ایک فیکٹر جو ہے نا یہ نشہ کرنے کا یا ایڈکشن کا یہ ہے. اور تیسری بات جو ہے کہ جو ڈرگ ڈیپینڈنس ہے، آپ کو ہر میڈیکل ہال پہ ہر چیز مل جاتی ہے بغیر نسخے کے. اس پہ آج تک کبھی کوئی گورنمنٹ کنٹرول کر نہیں سکی کہ ڈاکٹر کے نسخے کے بغیر آپ نے دوائی، یعنی کسی قسم کا کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں رہا. چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. اگر آپ یہ کر لیں تھوڑا سا چیک اینڈ بیلنس اور سرویلنس تھوڑی سی کر لیں تو ہماری عمومی ہیلتھ جو ہے عوام کی وہ بہت بہتر ہو سکتی ہے. اور ٹھیک ہے، بوجھ جو ہے گورنمنٹ کا وہ بوجھ کم ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. ہمارے ساتھ کالر ہیں حسنین ملتان سے. السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ ہیلو، السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ جی جی ٹھیک، شکر ہے جی الحمدللہ. کیا کہنا چاہیں گے، کچھ پوچھنا چاہیں گے؟ ہاں جی، میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ ٹی وی پہ تو بتا رہے ہیں ترقیاتی کام ہو رہے ہیں، بہت ہو رہا ہے. یہ ہمارا ٹاؤن ہے حسنین ٹاؤن، غریبوں کا ٹاؤن ہے. تو یہاں تو کوئی چیئرمین کو بھی 10 دفعہ بتایا ہے، کسی نے پرواہ بھی نہیں کی. کوئی کہتا ہے حامد ڈوگر کا حلقہ ہے اسے کہو، کوئی کہتا ہے فلاں کا ہے اسے کہو. ہم تو بہت پریشان ہیں. یہ اب تھوڑی سی بارش آ جاتی ہے تو گھر سے نہیں نکلنا ہوتا. ٹھیک ہے. تسنیم کوکب صاحبہ، یقیناً یہ سوال جو ہے وہ آپ کے لیے ہے، تو بتائیے کیا کہنا چاہیں گے؟ جی، ان کی بات کو بھی میں نے سنا ہے غور سے. دیکھیں جی، ہمارے پی ایم صاحب نے بہت آسان سی بات کر دی کہ پی ایم پورٹل انہوں نے کال کروایا جی. اس پر اگر آپ کو کوئی کمپلین ہے تو آپ اس پر واضح طور پر پی ایم پورٹل پر جا کے اپنی کمپلین درج کروائیں. وہاں پر کسی کا نام لینے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے. آپ کی مشکل وہیں پر ہی حل ہو جائے گی. گارنٹی؟
میں اس میں تھوڑا سا ایڈ کرنا چاہوں گا. جی ٹیکنیکلی ہمارے جو یہ کام ہے بلدیاتی، یہ گورنمنٹ کا کام نہیں ہے، بالکل صحیح. یہ بلدیاتی اداروں کا کام ہے، اور بدقسمتی سے ہمارے بلدیاتی ادارے اب تک کوئی کام نہیں تھا. یعنی ایزی ایکسس تو ہونا چاہیے نا. ایزی ایکسس ہے. آپ دیکھیں خود بھی تو جا سکتے ہیں. ہمارے پی ایم صاحب نے جب ایک آسانی پیدا کر دی ہے، اگر آپ کو نہیں تو ایم این اے ایم پی ایس کے پاس جا سکتے ہیں. انہوں نے 3 دروازے آلریڈی کھلے ہیں. ڈوگر اور سر ٹائم کھلا ہے. پی ایم ہمارے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. سیکنڈ پوائنٹ یہ ہے کہ اگر لیک آف ایجوکیشن کی بھی بات ہو رہی تھی، اگر کوئی پڑھا لکھا نہیں ہے، موبائل فون یوز کرنا نہیں جانتا، اس کو کیا پتا پورٹل یا جو بھی ایپ ہے اس کو کیسے استعمال کرنا ہے، سیکنڈ آپشن کیا ہوگا؟ سیکنڈ آپشن یہ ہے کہ دیکھیں آپ کے علاقے میں ایک اسٹیک ہولڈر تو موجود ہوگا. دیکھیں اب اویئرنیس ہم لوگوں نے اتنی دے دی ہے، اب عوام کا ہر بندہ ہی شعوریبل ہے. پاکستان تحریک انصاف کا نام ماشاءاللہ سے بڑا پاپولر ہے. ٹھیک ہے، تو لوگ اس کے لیے رہنمائی کے لیے اس دروازے پر ضرور جاتے ہیں جہاں پر سنوائی ہوتی ہے. ایسا بالکل نہیں ہے کہ آپ کی آواز نہیں سنائی ٹھیک، وہ اپروچ کر رہے ہیں لیکن ان کو کہا جا رہا ہے کہ یہ فلاں کا حلقہ ہے، فلاں کا حلقہ ہے. تو حلقہ اگر وہ حلقہ ہے تو اس حلقے کا کوئی ایم این اے ایم پی ایس تو ہوگا نا. ایسا تو نہیں کوئی حلقہ بغیر کسی کے ہو. ٹھیک ہے، یہی بات میں نے ایڈ کی نا کہ ایزی ایکسس ضروری ہے کہ عوام یا جو لوگ ہیں رہنے والے اگر آپ رہائشی یہ بات کسی نہ بھی سنی علاقے جائے تو پھر آپ آگے کے اسٹیپ لے سکتے ہیں. ہمت مردہ مرد خدا، اس کو مدد خدا، وہ ان کو جائے تو صحیح ایکسس کسی کرنا کے ایٹ ٹائمز بڑا مشکل ہو جاتا ہے. نہیں مشکل نہیں ہوتا. دیکھیں ان کے حلقے کا ایک دروازہ کھلا ہوتا ہے، ان کے پی اے صاحب تو موجود ہوتے ہیں. آپ وہاں پر اپنی کمپلین درج کروا سکتے ہیں کہ نہیں کروا سکتے؟ بالکل کروائی جا سکتی ہے. پھر ٹھیک ہے جی، یہ آپشن ہے. آپ نے سن لیا ہوگا جواب حسنین صاحب. تو یہ مسئلہ جو ہے وہ آپ کو حل کرنا پڑے گا جب آپ اپروچ کریں گے اور ان کے دروازے تک جائیں گے. بات ہو رہی تھی نارکوٹکس کمیٹی کے حوالے سے، تو آپ بتائیے گا کہ اب اس کا حل کیا ہے، کیا انیشیٹوز لیے گئے؟ ابھی ریسنٹ آپ نے کوئی انیشیٹوز لیے اس حوالے سے؟ جی دیکھیں ہم لوگ اس پر ورک کر رہے ہیں. میں نے آپ کو پہلے عرض کیا ہے کہ ہم لوگ جاتے ہیں اداروں تک رسائی کے لیے. اس کے علاوہ ہم لوگوں نے اسکول میں بھی پروگرامز کروائے ہیں. ابھی سر نے فرمایا ہے تو شاید سر نے شرکت نہیں کی ہمارے پروگرامز میں. اب نیکسٹ انشاءاللہ انہیں بھی دعوت دیں گے. تو ہم لوگوں نے کالجز میں بھی کروائی ہے، اویئرنیس دی ہے ڈرگس پر. ایون دین کہ یہ میڈیکل سٹورز ہیں وہاں پر اب ایسی دوائی کو دینے سے ہم نے بالکل وہ کر دیا ہے اسٹاپ. کیونکہ اگر ڈاکٹر کی بغیر اجازت کے نسخے کے اگر یہ چیز میڈیسن دیں گے نشہ آور تو اس کو سیل کر دیا جائے گا. ایسا ہے. سیکنڈ نمبر پر اب بہت سارے مسائل ایسے ہیں کہ اسلام سے بھی اور دین سے بھی انسان خارج ہے. نشہ ایک ایسی چیز ہے انسان کو اب کسی چیز کی خبر نہیں ہوتی. تو اس میں انسان کے پھیپھڑے ضائع ہو جاتے ہیں، موذی مرض لاحق ہو جاتے ہیں، جان سے اپنی بازی ہار جاتے ہیں. ٹھیک، تو میری یہی سب سے پہلے ریکویسٹ یہ ہے کہ ہم اپنے آس پاس دیکھیں، اس کے علاوہ اپنے علاقے کو دیکھیں، اور ہمارے جو ادارے ہیں وہ بھی ان سے منسلک ہیں. ٹھیک ہے. کوئی ایسا نمبر ہے جہاں پر کمپلین کی جا سکتی ہے اگر ہم کچھ بھی ایسا دیکھتے ہیں اپنی سراؤنڈنگز میں اور ہم چاہ رہے ہیں کہ کام کیا جائے اس حوالے سے؟ اس کو جی اینٹی نارکوٹکس کے آفس سے آپ ڈائریکٹ رابطہ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اگر نہیں تو آپ اپنی اوپینین، اپنی شکایات پورٹل پر بھی دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے، یعنی جو سینٹر ہے وہاں پر ہم وزٹ کر سکتے ہیں یا پورٹل پر ہم اپنی کمپلینٹ جو ہے وہ درج کرا سکتے ہیں؟ بالکل. ٹھیک ہے. بعض اوقات ہم دیکھتے ہیں کہ بعض اوقات کیا بہت موسٹ کامنلی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ باہر جو لوگ بیٹھے ہوتے ہیں ان کا دن رات جو ہے وہ اسی فٹ پاتھ پر گزر رہا ہے اور کوئی زندگی نہیں ہے، کوئی لائف نہیں ہے. ڈرگ انٹیک اتنا زیادہ ہے کہ اپنی زندگی بھی ان کو، میرا خیال ہے کہ وہ فیل بھی نہیں کرتے کچھ. تو ان کی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے، ان کو پروڈکٹیو ممبر آف دی سوسائٹی بنانے کے لیے آپ کیا سمجھتی ہیں، کیا کام ہونا چاہیے؟ دیکھیں میڈم، موسٹلی ہم لوگ کا گزر ہوتا ہے، ایسے بہت سے چوراہے دیکھے ہیں جہاں پر یہ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں. ان کو ہم یقین کریں ان کی سہولت کے لیے ان کو لے بھی جاتے ہیں، ان کا علاج بھی کرواتے ہیں. اس کے باوجود یہ گھر جاتے ہیں، کچھ عرصہ ٹھیک ہوتے ہیں، پھر آ جاتے ہیں. میں نے پہلے بات کی ہے کہ اب کب تک ان کے پیچھے بھاگا جائے. یا تو ان کے پیرنٹس کو ان کی طرف توجہ دینی چاہیے یا ان کے ماحول کو صاف ستھرا رکھنا چاہیے. بات وہی آگے نا کہ آپ کی اپنی ول پاور کتنی میٹر کرتی ہے. سیکنڈ نمبر پر حکومت کی جو کارکردگی ہے اس پر بھی میں کلیئر کر دوں کہ دیکھیں پہلے بہت سارے ایسے ڈپارٹمنٹس ہیں جن پر ورک آؤٹ نہیں ہوتا تھا. اب آپ چلے جائیں نادرا کے آفس، پہلے آپ کو لائنوں لمبی میلوں تک لگی ہوتی ملتی تھی. اب دیکھیں اب آپ جاتے ہیں تو ڈائریکٹ ایک چیئر پر بیٹھتے ہیں، فوراً سے پہلے آپ کے ڈاکومنٹس کو سیل آؤٹ کیا جاتا ہے، اس کے بعد آپ فوراً 20 منٹ میں آپ کلیئر ہو کے اپنے گھر چلے جاتے ہیں. ٹھیک ہے. آپ نے ایک بہت اچھا پوائنٹ ایڈ کیا کہ آپ نے ٹریننگ سیشنز یا مختلف قسم کے سیمینارز کروائی کالجز یا یونیورسٹیز میں. یونیورسٹی میں اس کا بڑھتا، میں کہتی ہوں کہ بہت رجحان ہے.
स्टूडेंट्स बहुत हद तक इस चीज में, इस एक्टिविटी में इन्वॉल्व हो गए। अगर हम हॉस्टल्स की बात करें, कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है, कोई मॉनिटरिंग नहीं है, ट्रेनिंग्स का क्या फायदा होगा जब तक वो खुद उस चीज को इम्प्लीमेंट ना करें। तो इंडिविजुअल लेवल पर आप क्या समझते हैं, किस तरह रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने की जरूरत है? और देखिए मैडम, हम तो इस पर जितना वर्क करें कम है। हमारा फर्ज है अवेयरनेस देना, सेशंस करवाना, बिल्कुल उनको लाइट करना, और जिसको हम बिल्कुल अप्रिशिएट करते ठीक हैं, लेकिन इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी कितनी जरूरी है? वो बहुत जरूरी है। इसलिए कि अगर वो खुद ही अपने आप पर तवज्जो ना देना चाहें तो उसमें हमारा कसूर तो नहीं है। बिल्कुल सही। ठीक है, इस पर बार बार फिर भी मैं यही कहूंगी, सेमिनार्स होते रहने चाहिए ताकि उनका जहन चेंज हो। बिल्कुल बिल्कुल। ठीक है, माइंड सेटअप चेंज होता रहे। और कोशिश यही होनी चाहिए कि हम इनके साथ वेट ही करें, क्योंकि इनको खुशगवार माहौल दें प्ले ग्राउंड से, और इनकी चेंजिंग के लिए। अच्छा, सबसे बड़ा नशा एक ये भी है, मोबाइल। बहुत बड़ा, ये सबसे बड़ा नशा है। सही बात है, बिल्कुल सही बात। ठीक है, अगर हम इससे भी थोड़ा सा इज्तनाब कर लें, ठीक है, मानते हैं मीडिया भी है, कवरेज भी है, हर टाइम की जरूरत भी है, इस पर हमारी ऑनलाइन क्लासेस भी होती हैं, एजुकेशन भी है, अवेयरनेस भी है, लेकिन ये नशा भी है। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि आप घंटों फोन यूज करते रहते हैं और आपको रियलाइज भी नहीं होता। बिल्कुल, आप एक जगह बैठे बैठे आप घंटों फोन यूज कर रहे हैं, आप फेसबुक देख रहे हैं, इंस्टाग्राम देख रहे हैं, आप ऑनलाइन सेशंस ले रहे हैं, या जो भी कर रहे हैं, आज स्क्रीन का एक्सपोजर जो है ना वो बहुत ज्यादा हो गया है, बहुत ज्यादा, क्योंकि सारी दुनिया इसी में ही है। लेकिन एट द सेम टाइम, ऑन द सेकंड हैंड, ये एक नशा भी है। इस पर भी बात करेंगे, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद। कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक, आप देख रहे हैं रोही एट 10। ब्रेक के बाद हम आ चुके हैं वापस। एक दफा फिर से प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। तस्नीम कोकब साहिबा हमारे साथ मौजूद है। सबसे पहले तो आप मुझे कंप्लेंट सेंटर का बता रही थी, तो इस हवाले से मजीद कुछ ऐड करना चाहेंगी? कैसे कंप्लेंट दर्ज की जा सकती है? जी देखिए, कंप्लेन सेल, अगर आपको कोई भी कंप्लेन है किसी किस्म की भी, एक तो हमने वेबसाइट्स दी हुई है अपनी, ठीक है, उसमें जो आपकी कंप्लेन है, जिस अदारे से मुंसलिक है, जो भी इशू है, आप उसको चेक करके आपसे अपनी कंप्लेन कर सकते हैं। ठीक है। अगर ये ऑप्शन नहीं होता तो हम एक विल पावर पर आपके अहले इलाका में भी आपकी एक बनी होगी चेन, उसमें आप बैठ के स्टेक होल्डर के पास जाके भी आप बात कर सकते हैं। ठीक है। मजीद अब ये कह सकते हैं कि अब इतनी तो अवेयरनेस हर इंसान में है कि आप अपनी आवाज़ उठा सकते हैं, आप मीडिया को भी यूज़ कर सकते हैं। इससे बड़ी कोई बात नहीं है। ठीक है, बल्दियाती इलेक्शन के हवाले से आपकी क्या तैयारी है? इंशाल्लाह जी, बल्दियाती इलेक्शन भी आ रहे हैं, जहाँ पर अभी कुछ अर्सा गुजर गया है। जैसे कि आपको पता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हमारी गवर्नमेंट का चौथा साल जा रहा है, एंड ही हो रहा है जी। तो इसमें मई जून तक है इंशाल्लाह इरादा। तो इंशाल्लाह चेयरमैन इलेक्शन लड़ने का क्या बात है, तैयारियां यानी अरूज पर हैं? बिल्कुल, इंशाल्लाह। हमारा ये भी हक नहीं तो फिर कोई हक नहीं। ठीक है, तो कभी आपने वैसे सोचा, कभी प्लान किया कि आगे मेरे क्या गोल्स हैं MNA MPA के पोजीशन के लिए? देखिए मैडम, आला क़यादत का ये तो काम बनता है ना, ये तो हमारे ऊपर वाले, यानी इतना टाइम आपको हो गया है, ये कोई कम अरसा नहीं है। जी, मुझे 25 साल हो चुके, और ये हमारी आला क़यादत का फर्ज बनता है कि मुझे कहीं पर कोई अच्छा हो, लेकिन उनकी मर्जी है। लेकिन मेरा विजन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, मुल्क के लिए काम करना, मुल्क की खुशहाली की तरफ देखना, और गामजन हम इसी की तरफ तरक्की की जानिब, कि हमारी यूथ को कोई प्रॉब्लम ना हो, हमारी रिलेशनशिप्स में कोई प्रॉब्लम ना कैरी आए, हमारे इदारे अच्छा काम कर सकें, और हमें इनके साथ एक अच्छा वर्कआउट करना है। बिल्कुल, यानी एक अच्छा लाइजन बनना चाहिए। बिल्कुल। ठीक है, डॉक्टर हुमायूं शहजाद हमारे साथ मौजूद है और राशन है, उसको कंक्लूड करते हैं। जी डॉक्टर साहब, क्या पॉइंट्स ऐड करना चाहेंगे? पोलियो की रोकथाम के हवाले से बात हो रही थी, साथ साथ जो मुख्तलिफ हेल्थ इश्यूज हैं उनको कंट्रोल करने के हवाले से। तो मेरा पैगाम ये है आवाम के लिए, ये जो मैंने अभी बात की ना, एजेंट होस्ट एनवायरनमेंट की, तो इसमें सबसे बेहतरीन काम ये है कि जो होस्ट या इंसान या हम लोग हैं, हम अपने आप को इतना मजबूत कर लें, अपने आप को इतना तवाना और मजबूत कर लें कि बीमारी हम पर हमला ही ना करे। बिल्कुल, ठीक है ना, हमें बचाव की तरफ ज़्यादा जाना चाहिए। आपने अच्छी ग़िज़ा खाई, आपकी इम्यूनिटी बढ़ गई, बीमारी से बच गए। ठीक है जी, आपने गर्म सर्द का अपना ख्याल रखा, आप मौसमियाती तब्दीलियों से बच गए। आपने ग़िज़ा के अंदर अच्छी ग़िज़ा खाई, पानी उबाल के पिया, अच्छी ग़िज़ा खाई, हेल्दी ग़िज़ा खाई, आपकी उससे भी इम्यूनिटी बढ़ेगी, आप बीमारियों से बच जाएंगे। ठीक है, अच्छी ग़िज़ा के साथ साथ मजीद क्या हेल्दी चीज़ें अपनी लाइफ में, रूटीन में शामिल करनी चाहिए? जैसे कि एक्सरसाइज है। हाँ जी, ये सारे उसका हिस्सा है। इसको हम कहते हैं प्राइमरी प्रिवेंशन। प्रिवेंशन का मतलब है बचाव। बिल्कुल, कि आप अपने आप को, उसका मकसद यही होता है अपने आप को मजबूत करें। अब ये चीज़ें हमारे मुआशरे से ख़त्म होती जा रही हैं। पहले लोग थे, शायद अब भी कुछ थोड़े लोग करते हैं, कि जो लोग सुबह की वॉक पे जाते हैं, ये बड़ा ज़रूरी है। ठीक है ना जी, वक्त के ऊपर खाना खाते हैं। और सबसे बड़ा जो बुराई मैं देखता हूँ, जो जिसकी वजह से लोगों की सेहत ख़राब है, नफसियाती जो बीमारियाँ हैं, रात को देर से सोते हैं और सुबह को जो है ना देर से उठते हैं।
اس کی وجہ سے بہت سی بیماریاں بھی پائی. بالکل. اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر ایک کلاک بنایا ہوا ہے. عشاء کے بعد وہ کلاک جو ہے نا وہ آپ کا اس موڈ پہ آ جاتا ہے کہ آپ نے سونا ہے. لیکن اگر آپ نہیں سنیں گے, قدرت کو ڈسٹرب کریں گے, تو پھر آپ خود ڈسٹرب ہوں گے, پھر آپ گولیاں کھائیں گے, نیند نہیں آتی. یہ سر اور پھر یہی ایشو آ جائے گا جس کی ہم بات کر رہے یہ ہیں, جو نارکوٹکس کا ایشو ہے یہ پھر آ جائے گا. تو اپنے آپ کو مضبوط کرنا چاہیے. اچھی غذا اور لائف سٹائل. آج کل جو بہت زیادہ جو پرانی بیماریاں ہیں, کرونک جس کو ہم کہتے ہیں, شوگر ہے, بلڈ پریشر, اس میں سب سے پہلی لائن ٹریٹمنٹ میں یہی لکھی ہوتی ہے, چینج یور لائف سٹائل. ٹھیک ہے نا جی. لائف سٹائل یہی ہے کہ آپ صبح جلدی اٹھیں, رات کو جلدی سوئیں, اور اچھی غذا کھائیں, ہیلتھ فل غذا کھائیں. اچھی غذا کا مطلب قدرتی غذا کھائیں, بالکل صحیح, نیچرل غذا کھائیں. یہ باقی چیزیں جو ہے نا ان کو وقت کے اوپر کھانا کھائیں. ٹھیک ہے نا جی. اور اس کے بعد اپنی صحت, صفائی, طہارت کا ہر چیز کا خیال رکھیں. تو یہ تمام چیزیں مل کر آپ کو صحت مند بنا دیں گی. تو آپ ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, اب جیسے یہ موسم چل رہا ہے اور پھلوں کا زیادہ سے زیادہ استعمال کرنا چاہیے, تو اب فروٹس میں سے آپ کن فروٹس کو پک کریں گے جو کہ ہمارے لیے بہت اچھے ثابت ہو سکتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے جو بھی چیز بنائی ہے نا وہ بہترین بنائی ہے اس موسم کو دیکھتے ہوئے. ٹھیک ہے نا. اس میں تو جو موسم کے فروٹ ہے نا, جیسے آج کل کنو ہے, ٹھیک ہے نا, اسٹرابیری ہے, اور اس کے بعد سیب ہے. یہ ہر موسم میں تقریباً رہتا ہے. لیکن اسٹرابیری جو ہے نا خاص طور پر اس میں ہم ایک میڈیکل ٹرم کرتے ہیں اینٹی آکسیڈنٹ. ہاں جی. اینٹی آکسیڈنٹ ایسے ہوتے ہیں جو آپ کو مختلف بیماریوں سے بچاتے ہیں, خاص طور پہ انفیکشن سے. بالکل صحیح. تو وہ اسٹرابیری میں اور اس میں کنو میں یہ زیادہ ہوتے ہیں, وٹامن سی زیادہ ہوتا ہے. تو یہ چیزیں دیکھیں قدرت نے پھر سیٹ کیا ہوا ہے نا کہ یہ موسم تبدیل ہو رہا ہے, تو اس کے لیے اسٹرابیری اور کنو بھی اسی موسم میں کیا ہے کہ آپ کی امیونٹی جو ہے نا یہ تبدیلی موسم کے ساتھ. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ نے بہت ساری چیزوں کو کلیئر کیا. پولیو کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے, لیکن ساتھ ساتھ ہم نے پبلک ہیلتھ کے جو جتنے بھی ایشوز ہیں ان کو بھی ڈسکس کرنے کی کوشش کی. تسنیم کوکب صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. اینڈ پر کیا کہنا چاہیں گی؟ گورنمنٹ کے مختلف انیشیٹوز کا تو ہم دیکھتے ہیں اور اپریشیٹ بھی کرتے ہیں جہاں پر کرنا چاہیے, جیسے کہ کل کا جو ہوا وہ مطلب ہائیلی اپریشیٹڈ, کیونکہ عوام کو یہ لگ رہا تھا کہ جی 200 تک جائے گا اور حالات جو ہے وہ مزید بہتر جو ہے نہیں ہوں گے, لیکن بدتر ضرور ہو جائیں گے. تو اب آپ کیا سمجھتی ہیں کہ جتنا ٹائم رہ گیا ہے اس پہ کیسے کمپنسیٹ کیا جائے گا؟ دیکھیں میڈم, انشاءاللہ یہ جو وقت رہ گیا انشاءاللہ 2023 میں بھی انشاءاللہ ون کرنے کی کوشش کریں گے ہم لوگ انشاءاللہ. اور کچھ ایسے ورکر جو ابھی ہماری پبلک کو نہیں معلوم وہ بھی ان کے سامنے آئیں گے, وہ بھی انیشیٹو یہ لوگ کریں گے. آپ تھوڑا سا اگر بتا دیں تو کچھ نہیں, اس میں کچھ ایسے ورک آؤٹ ہیں جو کہ عوام کو اس میں ریلیز ملے گا, ان کو خود پتہ چل جائے گا. بات وہی ہوتی ہے جس میں دم ہو. بالکل ٹھیک ہے. ابھی مہنگائی کی بات ہے, مہنگائی بھی انشاءاللہ کنٹرول ہونا شروع ہو جائے گی. اور صرف تھوڑا سا ویٹ کریں اور حوصلہ رکھیں. پی ایم صاحب ہمارے سب سے پہلے یہی بات کرتے ہیں کہ اسلام اور دین پر مبنی ہر بات ہو, اور ہم یہی بات کریں گے کہ ہماری عوام کو اگر ریلیف نہیں ملا, اگر ہم سے ہماری عوام خوش نہیں ہے, تو پھر ہمارا کوئی فائدہ نہیں ہے. اور انشاءاللہ اس پر ایک عملی قدم اٹھایا جا چکا ہے. اور سب سے پہلے ہم یہی کریں گے کہ ہمارے ملک سے مہنگائی, غربت اور پریشانیوں کو ریلیف ملنا چاہیے. مختلف پرابلمز ہیں, ان امپلائمنٹ بہت بڑا ایشو اور ہے. دیکھیں جابس کی بھی اب آگے ویکینسیز وہ بھی آپ دیکھیں اس پر بھی کیا جا رہا ہے. سیکنڈ نمبر ہیلتھ کارڈ کا بھی کیا گیا. اب دیکھیں کوئی بھی حکومت آج تک نہیں آئی تھی جنہوں نے 10 لاکھ روپے آپ کو پرووائڈ کیا ہو, اور بڑے سے بڑے ہاسپٹل میں بھی آپ اپنا ٹریٹمنٹ کروا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. گرین کارڈ کا بھی دیا گیا, پاسپورٹ کا. پہلے 20 سال سے ممالک ہم سے دور ہو چکے تھے, اب وہ بھی ہمارے پی ایم صاحب کو دعوت پر دے رہے ہیں. ٹھیک ہے, آپ کا بہت شکریہ تسنیم کوکب صاحبہ, آپ پروگرام میں شریک ہوئیں اور بہت ساری چیزیں ہمیں کلیئر کی. اسی کے ساتھ چلتے ہیں ہم اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب, دیکھتے ہیں کہ کون سے گیسٹ ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. لیکن اس سیگمنٹ کی جانب بڑھنے سے پہلے ہم لیں گے یہاں پر ایک چھوٹا سا بریک. کہیں مت جائیے گا, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک, آپ دیکھ رہے ہیں روہی ایٹ 10. بریک کے بعد ہم آ چکے ہیں واپس ایک دفعہ پھر سے پروگرام میں. آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اس سیگمنٹ کا آغاز کریں گے, لیکن پہلے بڑھتے ہیں اپنے ہیلتھ سیگمنٹ کی جانب, ہیلتھ ٹپس کی جانب, اور صحت کے حوالے سے کچھ بات کرتے ہیں. جی, تو آج جس پھل کو ہم ڈسکس کرنے جا رہے ہیں, جس کے ہیلتھ بینیفٹس کو ہم ڈسکس کرنے جا رہے ہیں, وہ ہے گریپ فروٹ, جس کے بارے میں اتنا نہیں جانتی تھی جب تک میں نے اس کے بارے میں تحقیق نہیں کی تھی, ریسرچ نہیں کی تھی. تو جب میں نے اس کے بارے میں پڑھا ہے تو میں حیران رہ گئی ہوں, اور کچھ چیزیں جو میں آپ سے شیئر کرنا ضروری سمجھتی ہوں. بڑھتے ہیں ان کی جانب. گریپ فروٹ پھلوں کے اس خاندان سے تعلق رکھتا ہے جن میں کنو اور مالٹا وغیرہ جو موسمی مالٹے ہیں وہ شامل ہیں. اپنے اس سائز کے لحاظ سے یہ اپنے خاندان میں سب سے بڑا پھل ہے. اگر ہم
हम सबको इसके फवाइद मालूम हो जाएं तो इसकी कदर में मेरा ख्याल है कि मजीद इजाफा हो जाएगा। जायके में थोड़ा सा कड़वा भी लगता है, खट्टा भी लगता है, लेकिन इसमें विटामिन्स और मिनरल्स शामिल होते हैं। अगर हम इसके हेल्थ बेनिफिट्स को ब्रीफली डिस्कस करें तो बहुत सारी चीजें हैं जो कि मैं आपसे डिस्कस करना चाहूंगी। हमेशा बात करते हैं, जिस भी फल की बात करें तो सबसे पहला जो ख्याल आता है वो इम्यून सिस्टम का आता है कि इम्यूनिटी को किस तरीके से बेहतर किया जा सकता है। इम्यून सिस्टम को बेहतर करना है तो ये जो मौसमी फल है इनका इस्तेमाल ज्यादा से ज्यादा करना होगा और इनमें ग्रेप फ्रूट भी शामिल है। विटामिन सी पाया जाता है, जैसे कि अभी जिक्र हुआ कि इसका जो ताल्लुक है वो इस खानदान से है जिसमें किन्नू और मौसमी माल्टे पाए जाते हैं, तो मुख्तलिफ बैक्टीरिया और वायरसेस से भी, मुख्तलिफ इन्फेक्शन से भी बचाता है। और आजकल और हमेशा से जो रहने वाला कांस्टेंट इशू है वो है नज़ला जुकाम, फ्लू और बुखार, उससे भी बचाता है, उसका भी रिस्क को कम करता है। विटामिन ए इसमें मौजूद होता है जो कि मुख्तलिफ इन्फेक्शन से हमें बचाता है। विटामिन बी, जिंक, कॉपर और आयरन भी इसमें वाफिर मिकदार में मौजूद होता है। फाइबर की हम बात करते हैं कि किन्नू खाना है तो उसका छिलका नहीं उतारना, सेब खाना है तो छिलका नहीं उतारना। इसी तरीके से ग्रेप फ्रूट में भी फाइबर मौजूद होता है और अक्सर औकात हमें ये महसूस होता है कि भूख लग रही है, कुछ ऐसा खाया जाए जिससे भूख जो है वो कंट्रोल हो जाए, कंट्रोल हो सके, और अभी खाना खाने का टाइम ना हो या खाना खा लिया हो या खाना खाने का दिल ना हो तो ग्रेप फ्रूट आप खा सकते हैं, इससे पेट भरने का एहसास आपको होगा। वेट लॉस की हम हमेशा बात करते हैं, मैं समझती हूँ कि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जिसके बारे में बात ना करें तो डिस्कशन जो है वो कंप्लीट नहीं होती। और हर दूसरे शख्स का मसला ये होता है कि वेट लूज करना है, कैसे किया जाए, वॉक की जाए, सीढ़ियाँ चढ़नी चाहिए, या जिस भी किस्म का वर्कआउट है, जिम ज्वाइन करना है या बेसिक जो एक्सरसाइज है उनको फॉलो करना है। लेकिन उन पर जाने से पहले अगर आप ये देख लें कि किस तरीके से फलों को इस्तेमाल करने से हम अपना वेट लूज कर सकते हैं तो ग्रेप फ्रूट जो है वो अपनी जगह बहुत अहम है। 12 हफ्तों में आप 1.6 किलोग्राम वेट कम कर सकते हैं अगर आप ग्रेप फ्रूट का इस्तेमाल करते हैं। माहिरीन तो ये भी कहते हैं कि इसके तेल को 15 मिनट तक सूंघने से भी वजन कम हो सकता है। ये सबसे स्ट्रेंज बात थी जो मैंने कहा कि आपसे जरूर शेयर की जाए। दिल की सेहत की हम बात करते हैं, दिल जो है वो मजबूत होना चाहिए, वैसे तो मजबूत होना चाहिए, लेकिन जो टेक्निकली प्रैक्टिकली जो मैं बात करना चाह रही हूँ वो यही है कि दिल की सेहत को उसका ख्याल रखना है, दिल को मजबूत रखना है, तवाना रखना है तो ग्रेप फ्रूट का और इस जैसे मजीद जो फल है उनका इस्तेमाल करना बहुत लाजमी है। हाई ब्लड प्रेशर की बात करें, कोलेस्ट्रॉल लेवल की बात करें तो उसको कंट्रोल करने में भी अपनी जगह बहुत अहम है। पानी की मिकदार, डिहाइड्रेशन द वेरी बिग इशू। पानी नहीं पीना, सर्दी है, पानी नहीं पीना और प्यास नहीं लग रही, प्यास का एहसास नहीं हो रहा, तो आप ऐसे फलों का इस्तेमाल कर सकते हैं जिसमें वाटर की जो क्वांटिटी है, पानी की जो मिकदार है वो ज्यादा है, तो आप उनका इस्तेमाल करें ताकि आपको डिहाइड्रेशन जैसे इशू को फेस ना करना पड़े। दरमियाने जो फल है इसका जो दरमियाना साइज होता है उसके आधे हिस्से में 118 मिलीलीटर पानी मौजूद होता है। अब आप अंदाजा लगा सकते हैं कि बिल्कुल भी डिहाइड्रेशन का आपको इशू फेस नहीं करना पड़ेगा। ऑयली स्किन है, अगर आप में से बहुत सारे लोगों की होती है, मेरी तो नहीं है लेकिन बहुत सारे इश्यूज मैं ऐसे देखती हूँ कि ऑयली स्किन है, स्किन पर बहुत जल्दी ऑयल आ जाता है, तो आप अगर इस फल का इस्तेमाल करते हैं तो आपकी ऑयली स्किन को भी कंट्रोल जो है वो उसको मिल सकता है। आपकी स्किन पर जितना भी ऑयल आता है इसको कंट्रोल किया जा सकता है। तो ये कुछ बेनिफिट्स थे, मजीद भी बहुत सारी चीजें होती हैं। अगर आप गौर किया करें, अगर हम सब गौर किया करें तो हमारे सामने बहुत सारी ऐसी अल्लाह ताला की नेमतें मौजूद हैं जिनसे हम भरपूर फायदा उठा सकते हैं और शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ताला ने हमें इतनी सारी नेमतों से नवाजा है जिनकी हम बिल्कुल कदर नहीं करते। इसी के साथ अपने सेगमेंट का आगाज करते हैं। हमारे साथ जो मेहमान के तारुफ की जानिब बढ़ती हूँ, राना तारिक वहीद, रीजनल डायरेक्टर सिविल डिफेंस साउथ पंजाब। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? आज वर्ल्ड सिविल डिफेंस डे है और इस हवाले से हम बात करेंगे किस तरीके से रजाकारों के जो रोल है, उनकी जो सर्विसेज हैं उसको हम डिस्कस करने की पूरी कोशिश करेंगे। दूसरे मेहमान जो कि हमारे साथ मौजूद हैं, नजफ अली शाह बुखारी साहब, एमफिल उर्दू स्कॉलर हैं और अगर इनके हवाले से मैं आपको कुछ बताऊं तो रेडियो पाकिस्तान, डेरा इस्माइल खान और रावलपिंडी में 27 साल इन्होंने एज ए प्रोड्यूसर, ड्रामा नवीस और स्क्रिप्ट राइटर अपनी खिदमात सर अंजाम दी हैं। पाकिस्तान टेलीविजन लाहौर सेंटर से सराइकी प्रोग्राम रत रंगीली में कंपेयर की हैसियत से काम किया है, हाईली अप्रिशिएटेड, और इसी के साथ मुल्की और गैर मुल्की अदबी कॉन्फ्रेंसेस में भी शिरकत की। अदबी खिदमात के तरफ से 300 से जायद अवार्ड्स और शील्ड्स इन्होंने हासिल की। आपको खुशामदीद कहते हैं अपने प्रोग्राम में, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? आपकी मोहब्बतें और रोही टेलीविजन की मोहब्बतें और मुल्तान की मोहब्बतें और मेरे रूहानी मुर्शिद हजरत शाह शम्स तबरेज़ की मोहब्बतें मुझे यहाँ ले आई है। शम्स तबरेज़ तेरी मरकत पर कुछ मराजात छोड़ आया था,
जिन की तकमील होने वाली है, क्या बात। ऐसी हाजात छोड़ आया था। और मैं जलाता हूँ इश्क की मशल, शम्स तबरेज मेरा मुर्शिद है। आज मेरे मुर्शिद ने मुझे याद किया तो मैं चला बहुत खूब, बहुत खूब। आपके वक्त का बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया है। इनकी जो बुक्स हैं, इनका जो काम है, जो एक एफर्ट है, वो इस वक्त हमारे सामने है और इसको हम डिस्कस भी करेंगे। इनके मुख्तलिफ किताबों को हम पढ़ेंगे भी और आपको भी बताएंगे, शायरी का भी जिक्र करेंगे। और आज जो बेसिक फोकस होगा वो हमारा शेर व शायरी पर ही होगा। हमेशा की तरह हम शायरी को इग्नोर नहीं कर सकते और नसर के हवाले से भी हम बात करेंगे कि क्या उसूल हैं, क्या प्रिंसिपल्स हैं जिनको फॉलो किया जाना चाहिए, एक अच्छा शायर कौन होता है, कैसा होता है, इस हवाले से बात करेंगे। लेकिन पहले बढ़ते हैं राना तारिक वहीद साहब की जानिब। वर्ल्ड सिविल डिफेंस डे है, क्या कहना चाहेंगे इस हवाले से? आज पूरी दुनिया में ये डे मनाया जा रहा है और यूनाइटेड नेशन के ज़ैली इदारा है ICDO। तो इस साल का एक मैसेज है, काफ़ी वक्त के लिहाज से बड़ा इम्पोर्टेंट है। इस साल का मैसेज ये है कि सिविल डिफेंस और जो बेघर अफराद हो जाते हैं किसी डिज़ास्टर की वजह से, जंग की वजह से, तो उनका इंतज़ाम कैसे करना है और हमारे रज़ाकारों का जो रोल है वबाई अमराज में, जैसे भी कोरोना रहा है, उसमें क्या रहा है और फ्यूचर में भी जो इस तरह के अमराज आएंगे उसमें सिविल डिफेंस कैसे हमने माशरे के लिए मुफीद साबित हो सकता है। ठीक है, सिविल डिफेंस की बात करते हैं, इस डिपार्टमेंट की बात करते हैं, इस सेक्टर की बात करें तो जाहिर सी बात है कि मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स होंगे, मुख्तलिफ कैटेगरीज होती हैं, तो उनको अगर आप जरा एलाबोरेट कर दें। सिविल डिफेंस जब बना था डिपार्टमेंट हमारे पाकिस्तान में भी और दुनिया में भी, तो ये बेसिकली वार के हवाले से बना था कि जंग के जब हमले होते हैं हवाई, उससे हम पॉपुलेशन को कैसे बचा सकते हैं और हमले के बाद के जो नुकसानात होते हैं उसको हम कैसे कम से कम कर सकते हैं। लेकिन वक्त के साथ साथ इसका रोल अब रीडिफाइन हो रहा है। अब इसका जो रोल है मेनली वो सेफ्टी सिक्योरिटी की तरफ चला गया। तो अगर हम ब्रीफली इसको डिफाइन करें हमारे शोबाजात को सिविल डिफेंस के, तो टॉप पे इसकी वार्डन सर्विस होती है। वार्डन सर्विस से मुराद है माशरे से 20,000 की पॉपुलेशन पे यूनिट बना दें, जैसे हमारा मुल्तान है, और हर यूनिट में हम कम अज़ कम 79 और 89 के दरमियान हम लोग उनको इनरोल करें। फिर उनको हम ट्रेनिंग दें फर्स्ट एड की, फायर फाइटिंग की और रेस्क्यू की, ताकि जब उनके इलाकों में अगर कोई मुसीबत आए तो प्रोफेशनल सर्विसेज जैसे 1122 है या फायर ब्रिगेड है, इनके पहुंचने से पहले वहां के लोग उनकी मदद कर सके। इसी तरह किसी अगर सड़क पर हादसा हो जाता है तो एम्बुलेंस से पहुंचने से पहले अगर वहां पे कोई आसपास रज़ाकार क्वालिफाइड है फर्स्ट एडर, तो वो उस कीमती जान को बचाने के लिए अपना रोल अदा करेगा। तो ये एक इसका पहला शोबा है जिसको हम वार्डन सर्विस कहते हैं। ठीक है। दूसरा शोबा हमारा ट्रेनिंग का है, ट्रेनिंग टू दी पीपल ऑफ प्राइवेट एंड पब्लिक इंस्टीट्यूशन, स्टूडेंट्स ऑफ प्राइवेट एंड पब्लिक कॉलेजेस, स्कूल्स वगैरह। तो इंडस्ट्रियल सेक्टर में हमारी ट्रेनिंग होती है जिसमें हम यही बताते हैं कि कैसे आप अपने आप को हादसात से बचा सकते हैं। और तीसरा इसका जो शोबा बड़ा अहम है वो है बॉम्ब डिस्पोजल सर्विस। पूरे डिस्ट्रिक्ट में अगर खुदा ना खास्ता कहीं भी कोई बॉम्ब लोकेट होता है तो उसको नाकारा बनाने के लिए हमारे ही जो तजुर्बाकार एक्स आर्मी पर्सन है, बॉम्ब डिस्पोजल एक्सपर्ट्स, वो जाकर उसको नाकारा बनाते हैं। तो ये मेन तीन है। इसके अलावा हमारा जो चौथा शोबा है वो है इन्फोर्समेंट्स का। हाँ जी। यानी उसका मकसद ये है कि अगर किसी सनती अदारे में या किसी ऐसी जगह पे जहाँ पे लोगों का आना जाना है, अगर वहाँ के प्रीमिसेस में फायर और सेफ्टी के अरेंजमेंट नहीं किए गए तो हमारा डिपार्टमेंट उनका चालान कर देता है। इसी तरह अगर कोई गैर कानूनी फरोख्त हो रही है तेल की या गैस की, LPG की, तो उसके खिलाफ भी हमारा जो महकमा है वो FIR करवा कर उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करते हैं। और एक और शोबा है हमारा, उसमें हम प्रोस्पेक्टिव सेफ्टी की बात करते हैं। यानी MDA अगर कोई ऐसी बिल्डिंग का नक्शा पास करेगा जो मार्केट है या प्लाजा है, तो वो हमसे एक प्रोफेशनल राय जरूर मांगता है। ठीक। कि क्या इस नक्शे में वहाँ पे फायर एग्जिट्स मौजूद हैं, क्या यहाँ पे इंतजामात के लिए जो ज़रूरी लाइंस है जैसे पानी की है या उसकी है गैसेस की है, ताकि वो ऑटोमेटिक सिस्टम रहे, वहाँ पे ख़तरा कम से कम हो। तो वो सारी की सारी जो इंफॉर्मेशन है वो हमसे एक रिपोर्ट की सूरत में मांगता है, तब उस नक्शे को पास किया जाता है। ठीक है। अगर कोई ख्वाहिशमंद हो इस डिपार्टमेंट को, इस सेक्टर को ज्वाइन करने के लिए, तो किस प्रोसीजर से गुजरना पड़ता है? इसमें सिर्फ एक विल की ज़रूरत है, बाकी इसमें एज की,
18 साल से प्लस कोई भी शख्स हो ठीक, और जो फिजिकली फिट हो, फिजिकली फिट मीन को डिसेबिलिटी ना हो उसके जी। अंदर, तो वो आ सकता है। हमारा डिपार्टमेंट ऐसे ही लोगों से, जितने भी हमारे रजाकार हैं तकरीबन ऐसे ही लोग हैं, और हर शोबा से, यानी सरकारी मुलाजिम भी हमारे रजाकार हैं, हमारे मजदूर भी रजाकार हैं, अफसरान भी रजाकार हैं। डिप्टी कमिश्नर जो है वो कंट्रोलर सिविल डिफेंस होता है। ठीक, जिले में जो सिविल डिफेंस का एक्चुअल कंट्रोलर है, इंचार्ज है, वो गवर्नमेंट ने डिप्टी कमिश्नर्स को बनाया है। ठीक है। अपने रजाकारों को किस तरीके से ये डिपार्टमेंट फैसिलिटेट करता है? जिन रजाकारों को हम कॉन्स्टेंटली इंगेज रखते जी। हैं, मिसाल के तौर पे अभी पिछले दिनों कोरोना आ रहा है, तो क्वारंटीन सेंटर बना था, आपको याद होगा, जी। इंडस्ट्रियल स्टेट में, तो वहां पर दिन रात हमारे लड़कों ने ड्यूटी दी और कई महीने वो ड्यूटी चलती भी रही। ऐसे रजाकार जिनको महकमा कॉन्स्टेंटली इंगेज करता है, उनको तकरीबन 18,000 रुपये माहवार गवर्नमेंट देती है। ठीक, और कुछ ऐसे भी रजाकार है, जैसे वो वन डे के लिए वो खुद अपनी ख्वाहिश से, अपनी मर्जी से वो आते हैं। वो कहा करते हैं कि सिविल डिफेंस की ड्यूटी का मतलब है हम अपने बॉडी की ज़कात दे रहे हैं। तो वो एक दिन, जैसे मुहर्रम का 10 मुहर्रम का हाँ दिन जी, है, हाँ जी, तो 10 मुहर्रम पे आपको हर जगह भी तकरीबन सिविल डिफेंस के रजाकार आते हैं, और इनका हम कोई मुआवजा भी नहीं देते। लेकिन जब इनको लॉन्गर ड्यूटीज के लिए रखा जाएगा, फिर इनका मुआवजा दिया जाएगा। ठीक। हम अगर नेचुरल डिजास्टर्स की बात करते हैं, हम फ्लड को ही एक मिसाल के तौर पर हम बात करें, तो आपके डिपार्टमेंट के अलावा आप क्या समझते हैं कि आम आवाम को बेसिक क्या एजुकेशन होनी चाहिए, क्या नॉलेज होनी चाहिए, एटलीस्ट वो अपने आप को सेव कर सकें? हमारा फ्लड फाइटिंग के हवाले से बड़ा पुराना सिविल डिफेंस का तजुर्बा है। जब ये इवैक्यूएशन भी हमारे पास हुआ करती थी, अब ये 1122 ऑपरेशन करता हाँ है जी। बोर्ड से, तो उस वक्त से हम लोग जो फ्लड के हिट के एरिया है उनसे हम, यानी हमारा ताल्लुक अभी भी कायम है। ठीक, मुल्तान जिले में तकरीबन 25 के करीब ना कैंप्स बना करते हैं, जब फ्लड आने पे यानी रिवर के साथ साथ लगाए जाते हैं। उसमें रिलीफ एक्टिविटीज भी होती है, इवैक्यूएशन में भी हमारे लोग काम आते हैं, उनकी जो भी फीडिंग और जो भी ज़रूरियात है, सिक्योरिटी, वो सारा के सारे हम लोग करते हैं। अब फ्लड चूंकि सूरत हाल अब ज़रा डिफरेंट हो गई है, मुल्तान को बेसिकली जो नेचुरल डिजास्टर की हम बात करें तो यहाँ पे सबसे बड़ा जो इशू है वो फ्लड का ही हुआ करता था, जी, और अर्बन फ्लडिंग भी इससे कनेक्टेड है कि वो शहरों में कितना खतरा है। तो जो लोग फ्लड हिट एरिया पे रहते हैं, सीधी सी उनको एक ही बात कही जाती है, जो कि हमें भी प्रॉब्लम फेस आती है, कि वो हमारी कॉल पर मूव नहीं करते। तो अगर गवर्नमेंट की अथॉरिटीज के लोग कह रहे हैं कि आप महफूज पनाहगाह में शिफ्ट हों, अपना माल डंगर वगैरह यानी अलर्ट छोड़ें, कर दिया जाता है। यस, हमेशा होता है। लेकिन बहुत से लोग ऐसे हैं जो रेजिस्टेंस भी नहीं, वो रवायती तरीक़ेकार से कि नहीं जी अब यहाँ तक नहीं आएगा। तो ये हमारे माशरे के तकरीबन हर शोबे में ऐसे लोग होते हैं। यानी ये एक चैलेंज आपके डिपार्टमेंट को, सेक्टर को फेस करना पड़ता सबको ही है, रहता है। जैसे अभी भी लोग पोलियो के कतरे बच्चों को नहीं पिलाते, रेजिस्ट करते हैं। तो अब कुछ अब मीडिया ने तरक्की कर ली, पहले इंटरनेट नहीं था, टीवी के इतने फौरन इंस्टेंट वो नहीं थी, एफएम नहीं होता था, तब तो बहुत ज्यादा मसला होता था। अब उनको भी पता लग जाता हाँ है कि अब ये कह रहे हैं यहाँ से मूव करना है तो मूव करना है। ठीक है, इस हवाले से मजीद डिस्कस करेंगे, क्योंकि आज है वर्ल्ड सिविल डिफेंस डे। तो रजाकारों का क्या रोल, एक आम इंसान अपने आप को कितनी हद तक जो है वो अलर्ट रख सकता है, कितनी हद तक एक्टिव रख सकता है, इस हवाले से कैसे अपने आप को सेव कर सकते हैं हम, इस हवाले से हम बात कर रहे हैं। और हमारे साथ दूसरे मेहमान नजफ अली शाह बुखारी साहब, एमफिल उर्दू स्कॉलर, हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले तो मैं आपसे ये जानना चाहूंगी कि एज अ प्रोड्यूसर आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा रेडियो पाकिस्तान में? बहुत नवाजिश, करम, मेहरबानी। एक अरसा रेडियो पाकिस्तान से वो जो कहते हैं ना कि उम्र गुजरी है इसी दश्त की सयाही में, 5वीं पुश्त है शब्बीर की मद्दाही में। क्या बात। तो एक अरसा रेडियो पाकिस्तान, डेरा इस्माइल खान से मेरी वाबस्तगी रही एज अ स्क्रिप्ट राइटर, ड्रामा नवीस, और फिर उसके बाद एक प्रोग्राम हुआ करता था भक्कर की डायरी, जो कि मेरा बेसिकली जो ताल्लुक है वो भक्कर से है। भक्कर और जो डेरा इस्माइल खान है उसके दरमियान सिर्फ एक दरिया है जिसे दरिया सिंध कहते हैं, वो हायल है, और इस समत भक्कर है और उस तरफ डेरा इस्माइल खान है। तो शौक का एक ज़माना था, बड़ा जुनून था, बड़ी
जवानी थी और फिर जाया करते थे वहाँ पे स्क्रिप्ट लिखे प्रोग्रामों के, बहुत सारे प्रोग्राम वहाँ कंपेयर भी किए। भक्कर की डायरी जिसका मैं जिक्र कर रहा हूँ तो वो स्पेशली वहाँ से शुरू किया गया कि भक्कर में जो अदबी एक्टिविटीज़ हैं, जो तंजीमें हैं, जो शुरा हैं, उनके हवाले से वो प्रोग्राम था। भक्कर की डायरी जो 18 साल मुसलसल था और वीकली प्रोग्राम था। और भक्कर एक हवाले से बल्कि अदबी हवाले से बड़ा मरदमखेज खिता भी है। बिल्कुल बिल्कुल कि भक्कर में हमको सोहबतें यारां तो है नसीब, भक्कर में हमको सोहबतें यारां तो है नसीब, इस थल के रेगजार में ठंडी हवा तो है। क्या बात है। भक्कर सजिल रुतों का वो अजीम और कदीम शहर है कि जिसमें जो अदब का जो है वो बहुत ज़्यादा अमल दखल इसलिए रहा कि इसे थल का लखनऊ भी भक्कर को कहा जाता है। मेरे सिविल डिफेंस के दोस्त भी बड़े अदब नवाज हैं, बड़े अदब परवर हैं, मैं इनको भी साथ शामिल करूँगा। मैं रेडियो चूँकि रहा हूँ तो वहाँ पर मैंने इन लोगों के बड़े इंट्रोड्यूस किए, सिविल डिफेंस वालों के भी और बाकी अदीबों के, शायरों के। और मैंने भक्कर की डायरी के लिए तकरीबन 18 साल ये प्रोग्राम चला और मैंने 3000 इंटरव्यूज़ किए मुख्तलिफ अदबी सकाफती जो शख्सियात हैं। उनमें जो अहम इंटरव्यू था वो एक बड़े मौसीकार गुजरे हैं, अल्लाह गरी के रहमत करे, बाबा जी चिश्ती साहब, बहुत बड़े मौसीकार थे। फिर मैंने उनका इंटरव्यू किया। ईसा खैरी साहब तो हमारे दोस्त बड़े मेहरबान, और मंसूर मलंगी साहब को अल्लाह ताला गरी के रहमत करे, बड़ी खुश रंग और गुलरंग आवाज़ थी, बड़ी प्यारी शख्सियत भी थी, बड़ी मधुर आवाज़ और बड़ी सुंदर आवाज़। उनके इंटरव्यूज़ और फनकारों के। और तो भक्कर की बाबत में बात कर रहा था तो भक्कर बड़ा मर्दम खेज खिता है। वहाँ एक दोस्त थे, मकामी मिल थी और उसके वो थे मालिक थे। वो मुख्तलिफ औकात में जो अदबी तकारीब है किया करते थे, जिनमें सैयद अब्दुल हमीद अदम एहसान दानिश और शकीब जलाली का सरजमीन। ठीक है, हम इस हवाले से बात करेंगे, गुफ्तगू को जारी रखेंगे, लेकिन यहाँ पर लेते हैं छोटा सा ब्रेक। कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक, आप देख रहे हैं रोही एट 10। ब्रेक के बाद हम आ चुके हैं वापस। एक दफा फिर से आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। इस सेगमेंट में जो मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, राना तारिक वहीद, रीजनल डायरेक्टर सिविल डिफेंस साउथ पंजाब। वर्ल्ड सिविल डिफेंस आज मनाया जा रहा है, वर्ल्ड सिविल डिफेंस डे, जो कि आज सेलिब्रेट किया जा रहा है। इस हवाले से कितनी एजुकेशन होनी चाहिए, कितनी नॉलेज होनी चाहिए एक आम इंसान को, किस तरीके से अपने आप को सेफ रख सकते हैं, किस तरीके से अपने आप को बचा सकते हैं, मुख्तलिफ नेचुरल डिजास्टर्स में किस तरीके से बिहेव करना है, किस तरीके से एक्ट करना है, इस हवाले से हम बात कर रहे हैं। और दूसरे मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं नजफ अली शाह बुखारी साहब, एमफिल, उर्दू स्कॉलर, शायर और अदीब। तो इनसे भी बात करेंगे और गुफ्तगू साथ साथ चल रही है। वर्ल्ड सिविल डिफेंस डे के हवाले से हम बात कर रहे थे और आपसे मैं ये जान रही थी कि किस तरीके से इस डिपार्टमेंट को, इस सेक्टर को ज्वाइन किया जा सकता है, और आपने मुख्तलिफ टाइप्स भी डिस्कस की। तो अब सेफ्टी टिप्स की जानिब बढ़ते हैं। पहले तो रेजिस्टेंस नहीं शो करना चाहिए। अगर डिपार्टमेंट की जानिब से किसी भी तरह अलर्ट कर दिया जाता है, पहले से आपको बता दिया जाता है कि ये सिचुएशन होगी, आप काइंडली अपनी जगहों से मूव करें, किसी सेफ जगह पर जाएं, वहां शिफ्ट हो जाएं, तो रेजिस्टेंस शो करना किसी भी तरीके से एक समझदारों वाला एटीट्यूड नहीं होगा कि अगर हम इस चीज को रेजिस्ट करें और अपनी करें, और फिर बाद में हम ये कंप्लेन करते हैं कि जी गवर्नमेंट ने या मुख्तलिफ सेक्टर्स ने हमारी कोई मदद नहीं की। तो यहाँ पर इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी का जो कॉन्सेप्ट है, एक सिविक सेंस है, वो बहुत जरूरी है। तो अब सेफ्टी टिप्स क्या हो सकती हैं? माजबी देखिए, जो हमारा माशरा है ना, उसमें लोगों में बड़ी शदीद कमी है सेंस ऑफ अवेयरनेस, सेंस ऑफ सेफ्टी। बहुत ही गलत हम तरीके से लाइफ गुजार रहे हैं। अगर हम अपनी सड़कों पर देखें तो हमें लगता है कि हम बहुत ही वक्त की ख्याल रखने वाली कौम है, हमारे पास वक्त बहुत कीमती है। जितनी जल्दबाजी है वो हमारी सड़कों पे नजर आ जाती है। इसी तरह जहां भी हम कभी इकट्ठे होते हैं तो वी आर आउट ऑफ कंट्रोल। तो फिर वक्त के साथ साथ ऐसी चीजें आ रही हैं, डेवलप हम कर रहे हैं, डेवलपमेंट हो रही है, लेकिन उसी के साथ साथ हैजर्ड्स बहुत ज्यादा आ गए। फिर हमारी जो माशरा है वहां पे जुगाड़ लगाने का बड़ा रवाज है, उससे कई हादसात रूनुमा हुए हैं।
और हमारे यहाँ कंस्ट्रक्शन के हवाले से कोई लाइसेंसिंग नहीं है, हमारे यहाँ वर्कशॉप के हवाले से कोई लाइसेंसिंग नहीं है, हमारे यहाँ लाइसेंस लोग हासिल करके भी केयरलेस रहते हैं। हमारे यहाँ किसी हादसे पर हम पहले तमाशा देखते हैं, मूवी बनाते हैं और जमघटा लगा लेते हैं जख्मी के इर्द गिर्द। ऐसा ही है। तो ये तमाम बातें इशारा कर रही हैं कि हमें सेफ्टी टिप्स के साथ साथ हमारी आगाही भी होनी चाहिए प्रॉपर। हम इसको सीरियसली नहीं ले रहे। हेलमेट हम टैंकी पर रखकर चला रहे हैं और वार्डन को देखकर हम पहन लेते हैं। मकसद है क्या है? 300 रुपए का जुर्माने के खौफ से हम पहन रहे हैं। और जो जान अल्लाह ताला ने दी है वो कितनी कीमती है। आप किसी माँ बाप के बेटे हो, किसी के आप हस्बैंड हो, किसी के भाई हो, कितनी जिम्मेदारी है। किसी खानदान के कफील हो, वाहिद कफील हो, और आप 300 के डर से हेलमेट पहन लें और इतनी कीमती जान है उसके बारे में आप कुछ भी नहीं कर रहे। सख्त सर्दी हो, सख्त गर्मी हो, ना हमने अपने हाथों की हिफाजत करनी है, क्योंकि बाइक्स की तादाद हमारे मुल्क में बहुत तेजी से हो गई है। पहले गांव में, देहात में बाइक नहीं थी, अब वहां की बेहतरीन सवारी ही वही हो गई है। ऐसा ही है। शहर हो या गांव हो, हर जगह पे बाइकर्स मौजूद हैं और बाइक इस वक्त ज्यादातर टीनेजर, यंग हमारे जो लोग हैं उनके दरमियान आ गई। हमारा मिजाज ऐसा है कि 70 सीसी वाला 125 के साथ रेसे लगाने के लिए तैयार है, किसी कार के साथ रेसे लगाने के लिए तैयार है। रोड पर जा रहे हैं तो दो बाइक साथ गप्पे शप्पे मारते हुए जा रहे हैं, पीछे एक बस वाला तेजी से आगे हारन दे रहा है कि साइड पे और हो जाओ, लेकिन उसे हालांकि मैं तो समझती हूँ कि जो मोटरसाइकिल है, मोटर बाइक है, ये मोस्ट अनसेफ व्हीकल है। अनसेफ है, बिल्कुल है। हम वी कैन मेक इट सेफर। यस। हाउ? आप देखें, मैं बता रहा हूँ, जो हेलमेट ही टैंकी पे रख के हम करेगा, हम क्या अपने यानी नी पैड्स हैं हमारे लिए ग्लव्स हैं, हमारे लिए एंकल सेफ शूज हैं, तो हम तो बिल्कुल ही इसको लाइट ले रहे हैं। हमने कभी अपना ख्याल रखा ही नहीं, इसको प्रायोरिटी पे ही नहीं रखा। हम रखना नहीं चाह रहे। हमारे आसपास बहुत से हादसात हो रहे हैं, पल भर के लिए हम उस पे हमारा असर होता है। वन व्हीलिंग हमारे यहाँ आम है, आए दिन हम देख रहे होते हैं मोटरसाइकिल वाला किसी जख्म में आ गया, उसकी डेथ हो गई या वो डिसेबल हो गया। डैम क्या, हम बिल्कुल केयरलेस है। कुछ देर के लिए होगा, फिर हम वैसे के वैसे, पता नहीं ये चीज हमें कहाँ गई। तो सीरियसली मैं बता रहा हूँ, चाहे पढ़ा लिखा हो कोई, चाहे अनएजुकेटेड हो, चाहे वो शहरी हो, चाहे वो देहात से हो, खुदारा आपकी मोटरसाइकिल वो एक सवारी नहीं है, उस पर आपकी बात दफा बीवी, माँ, बहन भी बैठी है, छोटा बच्चा भी बैठा है, कोई बुजुर्ग भी बैठा है। ये एक ट्रांसपोर्ट का जरिए है। आपने एक जगह से दूसरी जगह जाना है, डेट्स इट। तो सेफली जाएं, आराम से जाएं, खुद भी अपने आप को सही रखें। और जो आपकी जिम्मेदारी है, मैंने तो ऐसे देखा है खवातीन को, अक्सर खावंदी होते हैं मोस्टली, वो बीवी बच्चों को लेके, बीवी की चादर लटक रही होती है व्हील के साथ, हर बंदा आते जाते कह रहा था यार चादर ऊपर करवा लो, और चादर अक्सर पहिए में लगती है और डेथ हो जाती है। इस तरह करने वो हमें बहुत ज्यादा जरूरत है जिसकी। ठीक है, हमारे साथ कॉलर हैं इनाम मुल्तान से। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक है, हमारे मोहल्ले में दाखिली रास्ता है, तो दीवार बहुत मोटी है और बहुत पुरानी है, वो गिरने वाली है, तकरीबन कभी भी गिर सकती है। ये कौन सा इलाका है आपका? ये मोहल्ला मोहम्मदपुरा है, बीसी चौक के पास, बहावलपुर रोड पर। बहावलपुर रोड पर बीसी चौक के पास। जी, मोहल्ला मोहम्मदपुरा। ठीक है, राना तारिक वहीद साहब, आप कुछ कहना चाहेंगे? इन्होंने बहुत ही, मैं समझते हैं, बहुत बड़ा इशू हाईलाइट किया। देखिए, ये इनके नजदीक वो गिरने वाली है, वो हो सकता है इससे भी ज्यादा खतरनाक सूरत हाल हो, या इतनी सूरत हाल खतरनाक ना हो। तो इसके लिए सीधी सी बात है कि डीसी ऑफिस का कंप्लेंट सेल मौजूद है कि फौरन वहां पे कंप्लेंट करें। इसी तरह 1122 एक डिपार्टमेंट है, उनके पास भी मशीनरी है, तो वो इवेल्युएट तो कर पाएंगे कि वाकई उसकी क्या सूरत हाल है। बाज़ दफा ऐसा होता है कि दीवार किसी के लिए साया है तो किसी के लिए प्रॉब्लम है। तो अगर थर्ड पर्सन यानी गवर्नमेंट मशीनरी अगर वो इवेल्युएट कर लेती है तो डेफिनेटली वो गिरना है, तो हमारे पास ये कॉर्पोरेशन के पास ये सेल होता है पूरा डिमोलिशन का, उसको गिराएंगे, मलबा भी उठा लेंगे। ठीक है, नजफ अली शाह बुखारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, शायर हैं, अदीब हैं, और इनकी नसरी तख्लीकात गाती चलूं अमारात की यादें, जो कि एक सफरनामा है, बस्तियां आबाद, शख्सी खाके और रसाई अदब तहकीक।
नसर के हवाले से सर हम बात करें जी। तो किन चीज़ों का ख्याल रखना बड़ा ज़रूरी है इसमें? देखिए महाजबी, नसर हो या नज़्म हो, गज़ल हो, नसरी नज़्म हो, आपने जो कुछ भी लिखना है तो उसके कुछ तकाज़े हैं, अदब के कुछ तकाज़े हैं। आपका उसके बारे में नॉलेज कितना है, बिल्कुल, आप उसके बारे में जानती कितनी है, फिर आपने लिखना क्या है, आपने प्लाट क्या तरतीब दिया हुआ। तो चूँकि मेरा बहुत ज़्यादा ताल्लुक इससे, नसर की तो मेरी किताब है अमारात की यादें, दुबई एक मुशायरे में मेरे बड़े मेहरबान हैं अवान इकबाल में प्रिंसिपल गुराया साहब, तो उन्होंने मुझे बुलाया, वहाँ दुबई में एक बड़ा मुशायरा हुआ, प्रोफेसर डॉक्टर पीरज़ादा कासिम साहब भी वहाँ थे और मुझे भी पाकिस्तान से बुलाया गया था। तो फिर मैं जब वापस आया तो मेरी मुस्तनसर हुसैन तारड़ साहब से मेरी बड़ी मोहब्बत है, बड़ा लगाव है, बड़ा प्यार है। तो मुझे मिले तो कहने लगे अभी तक शायरी कर रहे हैं आप? तो मैंने कहा जी। तो कहा भी कुछ नसर भी लिख ले। क्या शायरी कर रहे हैं अभी तक? बहुत दरीना, जब क्या नाम था उस वक्त सुबह की नशराती पाकिस्तान टेलीविज़न में, तब से उनसे शनासाई थी। ठीक। और फिर उन्होंने मेरी बुक्स का नाम भी याद था और इंट्रोड्यूस भी कराई थी पीटीवी के प्रोग्राम में, तो मुझे मिल गए एक तकरीब में। तो फिर ये सफ़रनामा अमारात की यादें उनके कहने पर मैंने लिखा। ठीक है, ठीक है, नसर की बात हो गई, अब शेर व शायरी की जानिब बढ़ते हैं। कोई नज़म अगर आप सुनाना चाहें? जी। या कुछ भी। दस्ते कुदरत की एक लकीर हूँ मैं, दस्ते कुदरत की एक लकीर हूँ मैं, हक का भेजा हुआ सफ़ीर हूँ मैं, मुझ पे खुलते हैं ज़ात के असरार, एक पहुँचा हुआ फ़कीर हूँ। क्या बात। और इतना तो असर है कि वफ़ा तुझसे करूँगा, इतना तो असर है कि वफ़ा तुझसे करूँगा, तूने ये कभी गौर से चेहरा नहीं देखा, वैसे तो मोहब्बत के पैगंबर थे वो सारे, तूने मेरे अजदाद का शजरा नहीं देखा। क्या बात। शजरा नसब मेरी कुलियात है जो आपके पहलू में इस वक्त मौजूद है, और मेरा शजरा नसब पढ़कर, मेरा शजरा नसब पढ़कर ये तुम पर भी अया होगा, मेरा शजरा नसब पढ़कर ये तुम पर भी अया होगा, कि जागीरे सुखन मेरी विरासत है, जबी तो लफ्ज़ चौखट पर मेरी मसजूद है अब तक, मेरे दिल पर अली के दस्तखत मौजूद है। क्या बात। और बड़ी शायरी बस की है, गर्दिल है, कुछ हालात हाजरा के हवाले से भी। अभी मैं आपका प्रोग्राम देख रहा था तो बड़ी तारीफ और तारुफ की बड़ी बात हो रही थी, और महंगाई नहीं है और ये सिलसिले हैं और सब कुछ हो जाएगा, सब ठीक है, सब ठीक है, तो बड़े अरसे से चल रहा है। वो है कि मेरे दर पे एक सवाली बातें करता है, मेरे दर पे एक सवाली बातें करता है, दर्द में डूबी भोली भाली बातें करता है, वक्त के हाकिम से ये एक मजबूर ने खूब कहा, तू बस कुछ नहीं करता खाली बातें करता है। क्या बात, क्या बात है। वक्त के हाकिम से ये एक मजबूर ने खूब कहा, तू बस कुछ नहीं करता खाली बातें करता है। खाली बातें हो रही हैं। और सस्सी की तकदीर में थल और खान पुनल को केच दिया, सस्सी की तकदीर में थल और खान पुनल को केच दिया, प्यार परीत के मतवालों को रास्ता भी पुरपेश दिया, वक्त के हाकिम तुझको खबर है पेट का दोजख भरने को, एक बेवा ने लख्त जिगर को सस्ते दामों बेच दिया। तो ये कैफियत है, ये अजियत है। हम कह रहे हैं सब ठीक है और बड़ी बातें होती हैं। बाहर के हमारा चूँकि शायर है, महसूस करते हैं, इसी मुआशरे में रहते हैं। एक आम आदमी भी महसूस करता है, एक आदमी महसूस करता है तो वो जाके दोस्त से डिस्कस करता है, रेडी वाले से डिस्कस करता है, मोहल्ले वाले से, बच्चों से, बहन भाइयों से कि ये हालात है, घी तो जो है ना अब 400 से बढ़ गया है। तो हम
دین کی باتیں تو نہیں کریں گے، مجموعی جو سماجی رویے ہیں، جو کیفیات ہیں، جو تکلیف کی کیفیت کا احساس ہے، تو ہم شاعروں میں ان کو ڈھال لیتے ہیں۔ گر دل ہے تو پھر چشم کو تر کیوں نہیں رکھتا، گر دل ہے تو پھر چشم کو تر کیوں نہیں رکھتا، شاخیں ہے گھنی تیری سمر کیوں نہیں رکھتا، فٹ پاتھ پہ روتی ہوئی مستور نے پوچھا سردار رعایا کی خبر کیوں نہیں رکھتا۔ تو یہ رعایا کی خبر رکھنا سردار کی اور وقت کے حاکم کے بہت خوب نجف علی شاہ بخاری صاحب، بہت شکریہ، بہت خوب۔ اسی کے ساتھ بریک پر چلتے ہیں اور اس کے بعد واپس آئیں گے، اپنی گفتگو کو جاری رکھیں گے۔ ویلکم بیک، آپ دیکھ رہے ہیں روہی ایٹ 10۔ بریک کے بعد ہم آ چکے ہیں واپس، ایک دفعہ پھر سے پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں نجف علی شاہ بخاری صاحب، ایم فل اردو اسکالر ہیں، اور ان کے ساتھ رانا طارق وحید، ریجنل ڈائریکٹر سول ڈیفنس ساؤتھ پنجاب۔ ورلڈ سول ڈیفنس ڈے کے حوالے سے بات ہو رہی تھی، اور اب آپ کو بتاتی چلوں کہ اس وقت جو میرے پاس بک ہے وہ سبز ہلالی پرچم اپنا، رواں صدی میں ملی شاعری کی پہلی تصنیف ہے نجف علی شاہ بخاری صاحب کی جانب سے۔ اس کتاب کے حوالے سے بتائیے گا۔ یہ مہاجبی باقی جو نثری اور شاعری کی جو کتابیں ہیں وہ تو میں نے لکھی ہیں، تقریباً 11-12 کتابیں ہیں، اور ان کتابوں پر پاکستان کے ممتاز یونیورسٹیوں سے 4 ایم فل پی ایچ ڈی کے مقالہ جات بھی لکھے جا چکے ہیں۔ تو ایسے ہی مجھے خیال آیا کہ ہمارے جو فوجی بھائی ہیں، ہماری جو عسکری قیادت ہے، تو یہ لوگ چونکہ مختلف جو تکالیف اور اس زلزلے اور اس سلسلے میں جو ہوتے ہیں، تو ان میں پاک فوج کے جو نوجوان ہیں تو وہ سب سے آگے ہوتے ہیں، جہاں نہیں پہنچ پاتا عام آدمی وہ پہنچ پاتے ہیں۔ تو میں نے ان کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے کہا کہ ملی شاعری کی ایک کتاب لکھی جائے۔ یہ 2-3 سال پہلے پھر میں نے اسے لکھا، اور اس میں ساری ملی شاعری ہے، اور یہ رواں صدی کی میری پہلی کتاب ہے، اور اس کتاب پہ مجھے ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور صاحب نے تہنیتی لیٹر بھی لکھا، اور اسے ادبی حلقوں میں بھی بے حد سراہا گیا۔ وہ عزم کا پیکر کبھی ہمت کا شناور، وہ عزم کا پیکر کبھی ہمت کا شناور، اقبال کی مرکت کا میں ادنا سا مجاور، ممتا کی طرح تو نے مجھے گود میں پالا، اے پاک وطن تجھ پہ میری جان نچھاور۔ تو اس پاک وطن پہ تو ہماری جان بھی حاضر ہے، یہ ہماری شان ہے، ہماری شناخت ہے، ہماری علامت ہے۔ ہم زندہ ہیں اور زندہ قوم ہے، اور ہماری جو شناخت ہے وہ پاکستان ہے۔ جی رانا طارق وحید صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اب اینڈ پر جو ایک بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے جس پر ہمیں فوکس کرنے کی ضرورت ہے کہ سول ڈیفنس کے حوالے سے یونیورسٹیز کے اسٹوڈنٹس کو، کالجز کے اسٹوڈنٹس کو کس طریقے سے اویئرنیس دینی چاہیے، ٹریننگز ہونی چاہیے، سیشنز ہونے چاہیے؟ ہمارے پاس انسٹرکشنل ٹیم ہے پوری، اس میں 2 لیڈیز ہیں اور 4 میل ہیں، انسٹرکٹرز ہیں۔ تو سٹاف کی کمی ہے، جیسے ملتان میں اگر ہم دیکھیں ضلع میں تو ہزاروں کی تعداد میں سرکاری اسکول ہیں، کالجز ہیں، اسی طرح پرائیویٹ انسٹیٹیوٹس ہیں، تو وہ ہم تقریباً 1 ہفتہ کی ٹریننگ دیا کرتے ہیں۔ میں بیسیکلی اس پروگرام کے توسط سے جو یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس ہیں یا کالج کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کو خاص طور پہ ایک پیغام دینا چاہوں گا کہ شاید آپ تک پہنچنے میں آپ تک باری نہ آئے جب یونیورسٹی یا کالج میں ہم جاتے ہیں، زیادہ تر ہم میٹرک کے اسٹوڈنٹس کو دیا کرتے ہیں۔ جی آپ جو مرضی ڈگری حاصل کر لیں، جو مرضی پڑھ لیں، اگر لائف سیونگ سکلز آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ کی ساری پڑھائی بیکار ہے۔ کافی ایسی قیمتی جانیں چلی گئی ہیں، ہمارے ڈاکٹرز، انجینئرز، اسکالرز، جو تھوڑا سا اگر اس کے متعلق بھی پڑھ لیتے تو وہ بچ سکتے تھے۔ لائف سیونگ سکل سے مراد ہر ڈیزاسٹر سے نہ صرف خود کو محفوظ رکھنا بلکہ دوسروں کو بھی بچانا۔ تو میں یہ آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ اس وقت یوٹیوب پر لائف سیونگ سکلز بہت زیادہ پڑی ہیں۔ جی فرسٹ ایڈ میں آ جائیں تو ڈریسنگ ہے، سی پی آر کی ساری ٹیکنیکس ہے، فائر فائٹنگ کے ٹپس ہیں،
रेस्क्यू के टिप्स हैं, स्मोक किसी फंसी हुई बिल्डिंग से निकलने के टिप्स हैं। तो काइंडली इसको ना सिर्फ खुद लर्न करें, उर्दू में भी हैं, इंग्लिश में भी हैं, बल्कि अगर हमारे घर में कम पढ़ी लिखी खातून है कोई, या हमारे छोटे बहन भाई है, तो हमें उनको भी थोड़ा सा बताएं, खास तौर पे खवातीन को। किचन सेफ्टी सिविल डिफेंस का ही टॉपिक है, वरना बहुत से लोग खवातीन जिनको ये टिप्स नहीं पता, उनकी डेथ इस वजह से ही हुई है कि उनके दुपट्टे को आग लगी। बिल्कुल बिल्कुल। और वो भाग पड़ी चीखती चलाती, भागते भागते उनके बाकी कपड़ों को भी आग लग गई। अगर उनको थोड़ा सा पता होता तो वो उसी वक्त लेट कर रोलिंग करती। तो रोलिंग इसका बेस्ट वे होता है कि जैसे ही आप कलाबाजी यानी इस तरह जमीन पे लोट-पोट करेंगी तो आग के शोले बुझ जाएंगे। तो बहुत सी इस तरह की वजह, खासतौर पर खवातीन में मैं ये समझता हूँ कि हौसला आग से फाइट करने का, सांप निकल आया किचन में, कोई और चीज आ गई उससे डर जाना, तो ये सब कुछ जो है बेसिकली ये सिविल डिफेंस की परव्यू में ही आया करते हैं। लास्ट टाइम मैं भी आपको मोटरसाइकिल का बता रहा था, इस हवाले से आपको थोड़ा सा मैं बताना भूल गया कि कार वाले बैठते ही उनको सेफ्टी बेल्ट बांधनी चाहिए। हाँ जी बिल्कुल। लेकिन हम पाकिस्तानियों ने एक छोटा सा पुर्जा लिया हुआ है, वो जो बेल्ट का टुकड़ा होता है ना, हमने साइड पे रखा होता है 50-100 रुपए का, वो गाड़ियां जिसमें वो अलार्म देती रहती है कि सेफ्टी बेल्ट पहन लें, तो हम क्या करते हैं आराम से उसमें लगा देते हैं, उसका अलार्म बंद हो जाता है, मशीन को धोखा दे देते हैं, अपनी जान की परवाह नहीं। और सेफ्टी बेल्ट, हेलमेट ये इतने जरूरी हैं। मुझे आज तक की बात की समझ नहीं है कि हमें क्या हो जाता है जब हम एक मेहरान को होंडा सिटी के साथ दौड़ाने लग जाते हैं 110-120। ये जो ट्रेंड्स हैं, ये अक्सर औकात ये जो रेसिंग वाला एक ट्रेंड है, ये रात को रेसिंग होता है। नहीं है, सिर्फ वैसी के मुझसे आगे क्यों निकल गया। एक तो ये प्रॉब्लम भी है, एक ये रेसिंग वाला भी प्रॉब्लम है जो आज ये ट्रेंड्स अगर हम नहीं करेंगे, इसको पता नहीं हम कब सीखेंगे। हम जितना मर्जी बता दें, जितने मर्जी पुलिस चालान कर दें, हम वैसे कोई है। काश हम बदलें, एक सेफ्टी कल्चर लेकर आए। जरूरी नहीं इससे पहले बहुत देर हो जाए, जरूरी नहीं कि हमारा बहुत बड़ा लॉस हो जाए, इकोनॉमिक लॉस है। हम चंद पैसों के पेट्रोल की बचत के लिए हम शॉर्टकट मारते हुए यू टर्न से ऐसे जाते हैं कि एक्सीडेंट हो जाता है। पिछले दिनों मेरे कजन का एक्सीडेंट हो गया शॉर्टकट के चक्करों में, कार आई उसने उड़ा दिया। दोनों शादीशुदा, दोनों के छोटे छोटे बच्चे, और दोनों घरों के वाहिद कफील। आप देखिए कितना बड़ी बात है। अगर थोड़ा सा इंसान पता नहीं किस चीज की है। बस मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा कि आप अपनी रोजगार के साथ साथ अपनी जान के मुताबिक थोड़ा सा स्टडी करें। ठीक है, थैंक यू सो मच नजफ अली शाह बुखारी साहब। इस सेगमेंट के आखिरी कुछ लम्हात हैं, कुछ अगर आप शेर सुना दें तो। जी बिल्कुल, थोड़ी सी एक बात तशना तलब यूं रह गई थी कि हमारा जिस वसेब से ताल्लुक है वो सराय की वसेब है जी। उर्दू की हम बात कर रहे हैं, हमारी कौमी ज़ुबान है, लेकिन हमारी जो माँ बोली ज़ुबान है उसकी तरवीज व तरक्की के लिए हुकूमती सतह पर भी इक़दाम हो रहे हैं, मजीद होने चाहिए, मजीद होने चाहिए। तो एक शायर को भी इसमें अपना जो कलीदी किरदार है अदा करना चाहिए। बड़े शायर इकबाल सोकड़ी साहब, अजीज अकबर शाहिद साहब, शाकिर शुजाबादी जैसी नामवर शख्सियात। तो मेरी भी एक किताब मनोती के नाम से जो है, जिसे ख्वाजा फरीद अवार्ड भी मिला, तो वो मेरी शायरी की किताब थी। और निस्बत है उन्दे ना दी वो मनसूब समझते, निस्बत है उन्दे ना दी वो मनसूब समझते, मैं खूब समझदा हूँ मैं को खूब समझदा है, एक वार उन्दे दरते नजफ इश्क नचाया, हर शख्स तेरे शहर दा मजजूब समझदा है। ते अजब इश्क दा सिलसिला थी गया है, अजब इश्क दा सिलसिला थी गया है, बशर मेरे कीते खुदा थी गया है, तड़े तू भी सूरज किनारा नहीं कीता, तेरा रंग भी सांवला थी गया है। बहुत शुक्रिया नजफ अली शाह बुखारी साहब, आपका बहुत शुक्रिया। इसी के साथ इख्तिताम हो जाता है आज के प्रोग्राम का। आपसे मुलाकात होगी कल ठीक 10:05 पर। तब तक अपनी होस्ट महाजुबीन आबिद को इजाजत दें। अपना ढेर सारा ख्याल रखें, एहतियात करें। अल्लाह हाफिज।